30 अगस्त की तारीख को अक़वाम मुत्तहिदा की जानिब से जिबरी गुमशुदगियों के शिकार अफराद का आलमी दिन करार दिया गया है। आज की हमारी इस गिंदोगिदार प्रोग्राम में इस दिन की मुनासिबत से हम बात करेंगे सिंध और बलूचिस्तान में जारी जिबरी गुमशुदगियों की देरीना हल तलब मसले पर, और जिबरी गुमशुदगियों के शिकार अफराद के लवाहिकीन से जानने की कोशिश करेंगे कि इंसाफ की तलाश में उन्हें किन कानूनी और दीगर दुश्वारी और मुश्किलात का सामना है। 2011 से इंटरनेशनल कम्युनिटी इस दिन को जिबरी तौर गायब किए गए अफराद के सोग में मनाती है। जिबरी गुमशुदगी एक आलमी अलमिया है जिसे अक़वाम मुत्तहिदा एक ऐसी सूरत हाल करार देता है जहां किसी फ़र्द की सियासी इख्तिलाफ़ात को बुनियाद बनाकर रियासत उसकी मर्जी और मंशा के खिलाफ उसे गायब करती है, टॉर्चर करती है या गैर मुय्यना मुद्दत के लिए उसे कैद करती है और उसे कानून तक रसाई नहीं दी जाती, और उसकी हालत और मुस्तकबिल को लेकर उसके लवाहिकीन या ख़ानदान के अफराद को अंधेरे में रखा जाता है। या तो रियासत इस जुर्म को अपनी सिक्योरिटी फोर्सेस के हाथों करवाती है या उन नॉन स्टेट एक्टर्स के हाथों जिन्हें रियासत की पुष्टपनाही हासिल होती है, जिन्हें सिंध और बलूचिस्तान के तनाजुर में हम डेथ स्क्वाड्स के नाम से जानते हैं। नाज़रीन, यूं तो जिबरी गुमशुदगियों की तारीख सिंध और बलूचिस्तान में पुरानी है, अलबत्ता आज हम बात करेंगे इस मसले की मौजूदा सूरत हाल पर, और इस मौजू पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं सिंध सभा के सिंधी इनाम साहब, वॉइस फॉर मिसिंग पर्सन्स ऑफ सिंध की शाजिया चांडियो साहिबा, और जिबरी तौर गायब किए गए अफराद के लवाहिकीन में से हमारे साथ मौजूद हैं सम्मी बलोच, हसीबा कमरानी, हानी गुल बलोच और सीमा बलोच। आइए बात करते हैं हमारे मेहमानों के साथ। जी सम्मी बलूच, हम प्रोग्राम का आगाज़ आपसे करते हैं। सबसे पहले आपसे हम पूछना चाहेंगे कि आप वॉइस फॉर बलूच मिसिंग पर्सन्स के लॉन्ग मार्च में भी शरीक थी, तो आप हमारे नाज़रीन को बता सकती हैं कि आप किस की बाजियाबी के लिए ये लॉन्ग मार्च कर रही थी? जी, सबसे पहले मैं आप सबका शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ जो आप लोगों ने हमें ये प्लेटफॉर्म दिया ताकि हम इस मीडिया के तवस्सुत से अपनी आवाज़ लोगों तक पहुँचा सकें। जी, जिस तरह आपने लॉन्ग मार्च का जिक्र किया, जी मैं खुद भी, क्योंकि मेरे वालिद साहब हैं डॉक्टर दीन मोहम्मद बलूच, जो कि एक मेडिकल ऑफिसर हैं, और उनको 28 जून 2009 को खुजदार के एक इलाके उरनाज से दौरानी ड्यूटी अस्पताल के अंदर से रात के 1 बजे पाकिस्तान के खुफिया इदारों के एहलकारों ने तशद्दुद करके, मारपीट करके, ज़बरदस्ती जो है घसीट कर उनको अपने साथ लेकर गए, और उस दिन के बाद से हमें उनके बारे में कोई खबर नहीं मिला कि वो कहाँ हैं और किस हाल में हैं। तो हमने अपनी अब्बू के लिए उसी दिन से जो है हम एहतजाज करते हुए आ रहे हैं, हम उनकी बाजियाबी के लिए जद्दोजहद करते हुए आ रहे हैं। तो जब 2013 में हमें पता चला, मामा करीर ने हमें बताया कि जो है वो एक लॉन्ग मार्च कर रहे हैं लोगों की बाजियाबी के लिए, जो पहले फैसला यही हुआ था कि ये लॉन्ग मार्च क्वेटा से कराची तक होगा। तो जो है 27 अक्टूबर 2013 को हमने ये लॉन्ग मार्च क्वेटा से स्टार्ट किया, और जो है 27 दिनों तक हम जो है पैदल सफ़र करते रहे। इस दौरान बहुत सी दुश्वारियाँ हमें आई, मौसम भी ज़्यादा, इस दौरान जो है मौसम का मसला था, हमें रिहाइश का मसला था, और हम जो है, और साथ में हमें बहुत ज़्यादा थ्रेट्स आ रहे थे इस दौरान कि हम जो है इस लॉन्ग मार्च को रोके, हम आगे नहीं जाएं, हम, और ख़ासकर इसमें हम जो है फिज़िकली बहुत ज़्यादा जो है तकलीफ़ हो रहे थे, हमारे पाँव में छाले तक निकल आए हुए थे, हमारे पाँव के नाखून तक गए थे। हम जो है शदीद मुश्किलात जो है बर्दाश्त करके हमने अपना सफ़र कराची तक तय किया। ये जो है 27 दिनों बाद हम कराची तक पहुंच गए। जब हम यहाँ पहुँचे तो यहाँ पे बिल्कुल हमसे किसी ने नहीं पूछा कि आप लोग किस लिए आए हैं, आप लोगों ने इतना बड़ा जो है 700 किलोमीटर का पैदल लॉन्ग मार्च किया है, आप लोग को उनके मसाइल क्या हैं, तो किसी ने जो है कोई कंसर्न नहीं था हमारे लिए। उन्होंने किसी ने ये जो है ज़हमत नहीं की हमसे पूछने के कि हमारे मुतालबात क्या हैं, क्या हम लोग पागल लड़कियां थी जो हम लोग जो है घरों में हमें कोई जगह नहीं था जो हम इस तरह जो है सड़कों पर फिरती हुई आ रही थी, या आया हमारे लोग गायब हैं हम उनके लिए। तो किसी ने जो है ये पूछने की
ہم سے جو ہے زحمت نہیں کی کہ آپ لوگوں کے ڈیمانڈس کیا ہیں, آپ لوگ اتنے دنوں تک پیدل لانگ مارچ کرتے ہوئے آ رہے ہیں کراچی تک. تو جب ہم یہاں پہنچے تو ہم نے دیکھا, ہم یہاں پر ہم نے سب سے پہلے تو کراچی میں پریس کلب کے سامنے ہم نے یہاں 10 دن تک بھوک ہڑتالی کیمپ لگایا. یہاں پر میڈیا کا تھوڑا بہت رسپانس تھا, لیکن جو ہے حکومتی عہدیداروں کی طرف سے, حکومتی نمائندے کوئی بھی لوگ ہم سے آ کر نہیں ملے. صرف خواجہ آصف آ کے ایک دفعہ انہوں نے جو ہے ہمارے کیمپ کا وزٹ کیا, اس کے علاوہ اور کسی نے جو ہے ہم سے نہیں پوچھا ہمارے ڈیمانڈس. تو جب ہم یہاں پہنچے تو کوئی بھی جو ہے ایکشن نہیں لے رہا تھا, مسنگ پرسنس کے حوالے سے کوئی بات نہیں کرنا چاہ رہا تھا, کوئی اس پر سیریس نہیں تھا. تو ہم نے اپنا فیصلہ کیا کہ ہم جو ہے اپنے لانگ مارچ کو آگے بڑھائیں گے. پھر 10 دن کراچی میں رہنے کے بعد ہم جو ہے کراچی سے اسلام آباد تک ہم نے پیدل سفر شروع کیا. ہم جو ہے یہ پھر ہم نے 27 اکتوبر کو شروع کیا تھا کوئٹہ سے, اور پھر جب ہم اسلام آباد پہنچ گئے تھے وہ 14 فروری میں ختم ہوا. تو اس دوران سندھ میں شدید مشکلات آئے ہمیں, خاص کر کے پنجاب میں ہمیں بہت زیادہ ہر طرح کے مشکلات آئے, لیکن ہمارا صرف مطالبہ اپنے لوگوں کی بازیابی کے لیے تھا. ہم لوگ خود کس طرح کی اذیتیں برداشت کر رہے تھے, کس طرح کے مشکلات سے دوچار ہو رہے تھے, لیکن ہم نے ان میں سے کسی چیز کی پرواہ نہیں کی. ہم اپنے لوگوں کی بازیابی کے لیے جا رہے تھے, اور ہم نے سوچا کہ ہم جو ہے اسلام آباد تک جائیں گے, وہاں پہ وہ پاکستان کا دارالحکومت ہے, وہاں پر جو ہے UN کے نمائندے بیٹھے ہوئے ہیں, اور بھی انسانی حقوق کے نمائندے بیٹھے ہوئے ہیں, سپریم کورٹ اسلام آباد میں ہے. تو جو ہے ہم اتنا سفر طے کر کے وہاں تک جائیں گے تو وہاں پر شاید ہماری آواز سنی جائے گی. تو ہم نے جو ہے یہ لانگ مارچ اسلام آباد تک طے کیا, وہاں بھی کوئی رسپانس نہیں آیا ہمیں. جی, ہم دیکھتے ہیں کہ عموماً جب کوئی جرم ہوتا ہے تو لواحقین پولیس کے پاس جاتی ہیں, FIR درج کرواتی ہیں. تو جب آپ کے والد صاحب جبراً گمشدہ کیے گئے, آپ لوگوں نے پولیس میں FIR درج کروایا تھا؟ ہم نے جو ہے اپنے ابو کی بازیابی کے لیے تمام قانونی اور آئینی طریقے آزمائے ہیں. جس دن ہمارے ابو کو اٹھا کر لے کر گئے تھے, اس دن کے بعد جو ہے ہم وہاں پر اورناچ پولیس تھانے گئے, ہم نے وہاں پہ FIR درج کروائی. وہاں پہ جس طرح وہ بہت زیادہ ہمیں تنگ کر رہے تھے کہ ہم جو ہے ایجنسیوں کے خلاف FIR درج نہیں کرتے ہیں, وہاں بہت زیادہ جو ہے ہم نے ان کو منتیں کی, تو آخر کار وہ مجبور ہو کر انہوں نے جو ہے ہماری FIR کٹوائی. اس کے بعد ہم نے ہائی کورٹ میں پٹیشن دائر کروائی. ہم جو ہے پورے 2 سالوں تک ہم لوگ ہائی کورٹ میں جاتے رہے, ہم لوگ وہاں پہ پیشیاں دیتے رہے. تو لیکن وہاں پر بھی ہر دفعہ یہی ہوتا تھا کہ کبھی کیس کو آگے ڈیلے کرتے تھے, کبھی کچھ میرے ابو کی جو ہے بازیابی کے لیے نہ کورٹس, نہ کہ پولیس, نہ کہ باقی جو ہے ادارے اس مسئلے پر سنجیدہ. جی, پھر کیا آپ کو قانون نافذ کرنے والے اداروں نے یا پولیس نے یا عدلیہ نے یہ اطلاع دی ہے, آپ کو کچھ معلومات ان سے موصول ہوئی ہیں کہ آپ کے والد صاحب کو کن لوگوں نے اور کس جرم کی پاداش میں اغوا کیا ہے؟ جی, ہمیں جو ہے ہم خود چاہ رہے ہیں, ہم یہی پوچھنا چاہ رہے ہیں کہ ہمارے جو ہے میرے ابو نے اگر کچھ کیا ہے تو اس کو جو ہے آپ عدالتوں میں لے آئے. ہمیں نہیں پتا میرے ابو کو کیوں لے کر گئے ہیں. میرے ابو ایک ڈاکٹر تھے, وہ اس کو ہاسپٹل کے اندر سے دوران ڈیوٹی اٹھا کر لے کر گئے تھے. میرے ابو کسی جو ہے پہاڑ میں نہیں تھا, کوئی انسرجنٹ نہیں تھا, اس کے ہاتھ میں کوئی بندوق نہیں تھا. وہ رات کو ڈیوٹی کے دوران جو ہے اس کو اٹھا کر لے کر گئے. تو میرے ابو کا تعلق کسی بھی جو ہے ایسے تنظیم سے نہیں تھا. میرے ابو کا تعلق صرف ایک جو ہے پولیٹیکل پارٹی سے ان کا تعلق تھا. تو اس کے علاوہ میرے ابو کے کچھ بھی ایکٹیویٹیز نہیں تھے جن پر میں یہی سمجھوں کہ میرے ابو نے کچھ اس ریاست کے خلاف کچھ کیا ہے تو جو ہے اس کو غائب کیا گیا. لیکن پھر بھی ہم کہتے ہیں کہ اگر انہوں نے کچھ کیا ہے, اگر میرے ابو ہو یا جو باقی لوگ مسنگ کیے گئے ہیں, اگر انہوں نے کچھ کیا ہے تو آپ کی عدالتیں ہیں, آپ کے آئین اور قانون ہیں, آپ جو ہے کورٹ آف لا کے تحت ان کو سزا دیں. ہم یہ نہیں کہتے کہ آپ جو ہے ان کو لے کر گئے ہیں, ان کا کوئی قصور نہیں ہوگا, کوئی جرم نہیں ہوگا. ہم کہتے ہیں کہ اگر انہوں نے کچھ کیا ہے, جس طرح آپ باقی شہریوں کو, باقی مجرموں کو یہاں ملک کے تحت, قانون کے تحت, آئین کے تحت سزا دیتے ہیں, ان کی جو ہے
हम कहते हैं भले ही उनको फांसी भी दी जाए, हमें इस पर कोई जो है एतराज नहीं है, लेकिन कम से कम हमें पता तो चले आप लोग किस बना पर लेकर गए हो और जो है वो कहाँ है, किस हाल में है, किस तरह की अजियतें बर्दाश्त कर रहे हैं, उनकी गैर मौजूदगी में उनके घर वाले किस तरह अजियत की जिंदगी गुजार रहे हैं, किस तरह के मुश्किल और कठिन हालात से दो चार हैं। तो अगर हमारे अब्बू को आप जो है अपने जेलों में बंद कर देते हैं, हमें उसमें भी कोई एतराज नहीं है। कम से कम हमें ये तो पता चलता है कि वो ज़िंदा हैं या मर गए हैं। अब 11 सालों में हमें और मेरी फैमिली को ये तक नहीं पता है कि मेरे अब्बू ज़िंदा हैं या नहीं है। जो सबसे ज़्यादा तकलीफ़ की बात यही है कि अभी हम नहीं जानते हम उनके लिए और मज़ीद जो है इंतज़ार करें या नहीं करें। हम उनके लिए अभी जिस तरह उनकी चीज़ें वापसी के लिए रखी हुई हैं, जिस तरह उनके कपड़े और उनकी बाकी ज़रूरत की चीज़ें रखी हुई हैं, इसी इंतज़ार में कि वो वापस आएँगे और वो वापस अपने कपड़े पहनेंगे, वो वापस अपनी ज़रूरत की चीज़ें इस्तेमाल करेंगे। तो हमें इतना तो बता दिया जाए कि कम से कम हम इस तरह की जो है अज़ियतनाक ज़िंदगी से तो निकल जाएँ। हम जिस तरह बाकी लोग जो है इस दुनिया से फना हो जाते हैं, उनके लोगों को कुछ लोग जो है वो तकलीफ़ से गुज़र के फिर उनको तसल्ली आ जाती है कि उनके लोग जो है मिसिंग हुई इस दुनिया से चले गए हैं और अभी वो वापस कभी नहीं आएँगे। हमें ये तक भी नहीं पता है। और जिस तरह से उनकी गैर मौजूदगी में मिसिंग पर्सन्स के जो फैमिलीज़ जिस दर्द और कर्ब से गुज़र रहे हैं, इसका अंदाज़ा उन लोगों को हो सकता है जिनके अपने प्यारे मिसिंग हैं। इसके अलावा इस दर्द को कोई और नहीं समझ सकता। जी, आप बता रही थी कि इस केस के हवाले से आप लोगों ने अदलिया से भी रुजू किया था। तो आप हमें बता सकती हैं कि केस का अपडेट्स क्या हैं? जी, मेरे अब्बू का जो है केस सुप्रीम पहले तो हाई कोर्ट में गया, पे हमने पिटीशन दायर करवाई हाई कोर्ट में। 2010 तक जो है अक्टूबर 2010 तक हियरिंग्स होती रही। हर दफ़ा वो जो है कुछ ना कुछ कहते थे, कभी पुलिस को लेकर आने की, कभी जो है एजेंसी के लोगों को लेकर आने की, कभी कुछ और जो है केस को डिले करने की। तो इस तरह हर दफ़ा कोई भी मतलब इस तरह कार्रवाई नहीं होती कोर्ट में जिससे हम मुतमईन हो जाए। और जो है फिर 2010 में 2 साल के बाद उन्होंने जो है मेरे अब्बू का केस डिस्पोज किया, ये कहते हुए कि अगर पुलिस को और जो है सिक्योरिटी इदारों को अगर कुछ पता चल जाता है तो हम इस केस को रीओपन करते हैं। हमने जो है बहुत कोशिश की कि हमारे केस को डिस्पोज नहीं किया जाए, हम आगे जो है इस केस को आगे रखना चाहते हैं। हम जो है हमारा जो आखिरी सहारा है यही कोर्ट्स हैं, यही अदालतें हैं। अगर आप जो है मेरे अब्बू के केस को जो है डिस्पोज करते हो तो हम फिर कहाँ जाएँ? लेकिन फिर भी उन्होंने हाई कोर्ट ने मेरे अब्बू का केस डिस्पोज किया। तो उसके बाद हम जो है हम तमाम फैमिलीज़ जिसमें फरजाना मजीद थी और भी बहुत सारी फैमिलीज़ थे, हम लोग इस्लामाबाद गए। वहाँ पर सुप्रीम कोर्ट में हमने जो है मेरे अब्बू का केस समेत बाकी मुस्लिम पर्सन्स के केसेस हमने सुप्रीम कोर्ट में जमा किए। वहाँ पर भी जस्टिस जावेद इकबाल ने जो है खुद मेरी छोटी बहन के साथ वादा किया कि वो जो है मेरे अब्बू को बाजियाब कराने में अपना किरदार अदा करेंगे। लेकिन उसके बाद भी कुछ नहीं हुआ। उसके बाद और कुछ हियरिंग्स आई सुप्रीम कोर्ट में, जिसमें वो कह रहे थे कि जो है गफ्फार लांगो और डॉक्टर दीन मोहम्मद जो है फरारी कैंप्स में है, वो उनको किसी जो है रियासती एहलकार ने नहीं उठाए है। तो इसके बाद सुप्रीम कोर्ट ने भी जो है रियासती इदारों से यही कहा कि अगर तुम लोग ये बात कह सकते हो तो उसके लिए आप लोग सबूत लेकर आओ, आप लोग उनकी कोई तस्वीर लेकर आओ, वो किस फरारी कैंप में है, कहाँ है। तो जब ये बात उन्होंने साबित नहीं किया तो ये केस सुप्रीम कोर्ट से भी डिस्पोज हुआ। तो उसके बाद से दरमियान में हमने बाकी जद्दोजहद की है। हम हर साल कैंप लगाते रहते हैं, हम भूख हड़ताली कैंपों में होते हैं और भी बहुत सारे जद्दोजहद साथ में हम जो है इंसानी हकूक़ के इदारों से राब्ते में रहते हैं। हर वक्त हर दिन हम उनसे बार बार उनको याद दहानी करते हैं। और जो है अभी मैंने दोबारा जो है हाई कोर्ट में पिटीशन दायर करवाई है अपने अब्बू के केस के हवाले से। मैं दोबारा इस केस को रीओपन करना चाह रही हूँ, जिसमें मुझे बार बार बताया जा रहा है कि इस केस के हवाले से कोई जो है इन्फॉर्मेशन नहीं मिली है तो तुम्हारे अब्बू का केस रीओपन भी नहीं हो सकता। तो मैंने जो है बहुत उनको मिन्नतें की, फरियाद की उनके सामने कि मेरे अब्बू को जो लोग लेकर गए हैं वो लोग तुम लोगों को कैसे जो है इन्फॉर्मेशन देंगे मेरे हवाले से। ये कोर्ट का काम है कि वो मेरे जो है अब्बू के हवाले से कोई खबर हमें बताए जो और उन लोगों पे प्रेशर डाले, उन लोगों को आके जो है पेश करे कोर्ट में कि आप लोग जो है इस तरह डॉक्टर को
जो कि ड्यूटी के दौरान जिसको उठाया गया था, वो एक डॉक्टर, आप लोग उसको लेकर गए और 11 सालों से मुसलसल उसकी फैमिली जद्दोजहद में है, लोगों से पूछ रही है, इसके बावजूद आप लोग कुछ नहीं बता रहे, तो ये कैसे मुमकिन हो सकता है? यहाँ पर तो इस तरह होता है कि बलूचिस्तान में झोंपड़ियों में जाकर एक एक शख्स को जो है मशकूक शख्स को उठाकर लेकर आते हैं, जिसके बारे में उनको कोई इंफॉर्मेशन मिलती है। क्या मेरे अब्बू पूरे जो है पाकिस्तान में उनको कहीं नहीं ढूंढा जा सकता है कि वो कहाँ है, किस हाल में है? यही रियासती अदारे उनको लेकर गए हैं, इन्हीं के हाथ में, और ये नहीं चाहते हैं कि जो है वे हमारे लोग बाजियाब हो जाएं। और इस तरह के एक्सक्यूजेज कोर्ट हमारे साथ करता आ रहा है, और हम जो है दोबारा, मैंने यही फैसला किया है कि मैं इस कोर्ट के तवस्सुत से दोबारा अपनी जद्दोजहद जारी करूंगी, और दोबारा अभी जो है इसी महीने के सितंबर के जो है 28 तारीख को दोबारा हमारी मेरे अबू की केस की हियरिंग हो रही है, तो मैं उसमें भी जो है मजीद शामिल होना चाह रही हूँ। जी सिंधी इनाम साहब, आपने समी बलूच की बातें सुनी, जो अपने वालिद साहब की बाजियाबी के लिए सरापा एहतजाज हैं, जो जिबरी गुमशुदगियों को लेकर बलूचिस्तान की मजमूई सूरत हाल को भी बयान करता है। एक बात जो आपको कॉमन नज़र आती है वो इंसाफ की हुसूल को लेकर है। इंसाफ की फराहमी एक हद तक आकर रुक जाती है। आप भी सिंध में जिबरी गुमशुदगियों के मसले को उजागर कर रहे हैं और वहाँ कराची में कायम करदा कैंप सिंध सबा के सरबराह हैं। तो क्या जिबरी गुमशुदगियों के का जो मसला है वो सिंध में निस्बतन बलूचिस्तान के कदरे मुख्तलिफ है या नहीं? आपके सवाल जो है उसमें मैं एक चीज ये बढ़ाऊं कि मैं खुद 10.5 महीने रियासती इदारों के कैद व बंद बर्दाश्त करके आया हूँ, एक बात। दूसरी बात यह है कि जो केस बलूचिस्तान का है वही केस सिंध का है, और यही बंगाल का केस था। ये तीनों केस इससे ऊपर है, बलूचिस्तान का हमसे बहुत ऊपर है, मगर जो कुछ सिंध के अंदर हो रहा है वो तशद्दुद, तजलील वही है जो बलूचिस्तान के लोगों के साथ ये इदारे, ये नकाबपोश, ये बंदूक बरदार कर रहे हैं, वही। और उसी अंदाज में मैं आपको एक छोटी सी बात बताऊं, 2 दिन पहले की बात है, हमारे एक 80 साल बुजुर्ग को उठा कर ले गए। एक 80 साल बुजुर्ग क्या कर सकता है? और 8 दिन पहले 8वीं क्लास के एक बच्चे को उठा कर ले गए। आप बताएं, 8वीं क्लास का बच्चा क्या करता है? सिर्फ यही कि वो नारा लगा, और इनको अपने खिलाफ कोई भी बात सुनना पसंद नहीं है, क्योंकि इनके हाथ में बंदूक है। और ये जो कुछ कर रहे हैं, इन्होंने बलूचिस्तान में किया है, इन्होंने बंगाल में किया था, वही ये सिंध में कर रहे हैं। और ये चाहते हैं कि अभी हम 70 वाले नहीं हैं, इसलिए इनके आगे जो भी आएगा वो उसे उठाकर ले जाएंगे, कोई उनको नहीं रोक सकता। वो उसे उठाकर और उसकी लाश, मसक शुदा लाश फेंक देंगे, कोई उनसे नहीं पूछ सकता, ऐसा इनका कहना है। और हम भी मानते हैं कि ये इदारे, ये नकाबपोश, ये बंदूक बरदार बिल्कुल इस मुल्क के अंदर और छोटी कौमों के लिए, छोटे सूबों के लिए, जो आपने मुझसे पूछा कि उसमें क्या एक जैसी चीज है, तो तशद्दुद एक जैसा है, उठाना एक जैसे। अभी आपका एक केस आया हयात बलोच का। हयात बलोच के केस में उन्होंने उनकी अम्मी का दुपट्टा जो था वो फाड़ कर उसकी आंखों पर बना। इसी तरह का सेम केस 12 दिन पहले कराची में हमारी एक सिंधी फैमिली के घर में जब इन्होंने घुसकर 2 बच्चों को, जिनकी उम्र क्या है, 14 साल, 18 साल, 2 भाई, जब उनको इन्होंने उठाया तो उनकी माँ का नाक पर बांध कर और ले गए। सेम वही चीज है जो बलूचिस्तान में कर रहे हैं, वही सिंध में कर रहे हैं। इसलिए इनमें कोई भी वो नहीं है कि वो हमारे साथ रियायत हो रही है और आपके साथ ज्यादा जुल्म हो रहा है, बराबर का जुल्म हो रहा है। जी सिंधी इनाम साहब, आपने बताया कि आप खुद भी जिबरी गुमशुदगी का शिकार हुए। क्या आपको गायब करने वालों ने कभी आपको बताया कि
انہوں نے کیوں آپ کو غائب کیا اور کیوں آپ کو اس سب تجربے سے گزرنا پڑا؟ وہ مجھے بتائے وہ تو نہیں بتا سکتے، مگر میں خود سمجھتا ہوں تو انہوں نے مجھے کیوں اٹھایا. بنیادی طور پر میں سندھی ہوں، اس لیے انہوں نے اٹھایا ہے، اور وہ سندھ کے وسائل، سندھ کی جغرافی، ان سب کو وہ ہٹنا چاہتے ہیں. اور میں ایک آواز ہوں اپنے وطن کی، اور میں اپنے لوگوں کی، اپنے وسائل کی ایک آواز ہوں. میں صرف قومی کارکن نہیں، میں ایک جرنلسٹ بھی ہوں. میں ایک رسالہ نکالتا ہوں، اور اس رسالے میں وہ چیزیں جو مجھے اس فیڈریشن کے اندر ان کے اپنے بنائے ہوئے قانون کے بھی برخلاف اور اس کے اوپر ہوا کرتی، تو ہم اس پر تنقید کرتے ہیں. اور وہی قانون جو ہمیں اجازت دیتا ہے کہ یہ فیڈریشن اگر کوئی بھی فیصلہ ایسا کرے جس سے پبلک کو شکایت ہو، اختلاف ہو، وہ احتجاج کر سکتے ہیں. مگر یہ بندوق بردار اپنے اس آئین قانون کو بھی نہیں مانتے. ہم جب ایک پرامن طریقے سے کسی پریس کلب کے آگے جا کر اس بات پر جس سے ہمیں اختلاف ہے احتجاج کرتے ہیں، تب بھی وہ اٹھا کر لے جاتے ہیں. اور مجھے اٹھانے کا جو خالص سبب ہے وہ صرف یہ ہے کہ میں بولتا ہوں، اور جہاں مجھے جگہ ملتی ہے، جہاں مجھے کہا جاتا ہے بولو، میں اپنے سندھ کی اور سندھ سے جو بدریت اور ظلم ہو رہا ہے سندھ پر، میں اس کی بات کرنے سے رہ نہیں سکتا، اس لیے مجھے اٹھاتا ہوں. اس کے ساتھ ساتھ آپ ہمیں یہ بھی بتائیں کہ آپ کی جو تنظیم ہے وہ جبری گمشدگیوں کو اجاگر کرنے کے لیے کام کر رہی ہے. اگر آپ کی تنظیم نے اس حوالے سے کام کیا ہے، جو کیسز آپ کے سامنے آتے ہیں، آپ کے پاس آتے ہیں، وہ سوسائٹی کی کس سیکشن سے تعلق کرنے والے لوگ ہیں جنہیں جبری طور غائب کیا جاتا ہے؟ اس میں سوسائٹی کے کس کلاس کی تو بات میں نہیں کروں گا، مگر یہ میں بتاؤں گا کہ جن پارٹیوں کے وہ ورکر ہیں ان کی قیادتوں کو نہیں اٹھاتے، اور ان چھوٹے چھوٹے کارکن جن کی عمر میں نے پہلے عرض کیا کہ وہ 15 سال سے اور 20 سال کے اندر ان کی عمر ہے، اور وہ بڑے عہدوں پر بھی نہیں ہے، مگر ان کے اندر ایک جوش ہے، ان کے اندر ایک جذبہ ہے. جب بھی کوئی احتجاج ہوتا ہے تو وہ اس احتجاج کے آگے آگے چلتے ہیں، ڈنڈے ہاتھ میں لے کے. معصوم بچوں کو آپ کیوں اٹھا رہے ہیں؟ مگر میں سمجھتا ہوں کہ وہ ایسا کیوں کر رہے ہیں، کیونکہ وہ ہمارے سندھی قوم کی وہ جو اختلاف اور احتجاج کی نرسری ہے، اس نرسری کو کچلنا چاہتے ہیں، اس نرسری کو ختم کرنا چاہتے ہیں. اور ہم جو یہ کیمپ لگا کر بیٹھے ہیں وہ اس اپنی نرسری کو بچانے کی کوشش کر رہے ہیں. کیونکہ اگر کسی بھی قوم کے پاس اختلاف اور احتجاج کی اور جوش اور جلوان کی جو نرسری ہوگی وہ نہیں ہوگی تو وہ قوم بچ نہیں سکتی، وہ قوم آگے نہیں بڑھ سکتی، وہ قوم ترقی نہیں کر سکتی. جی سندھی نام صاحب، آپ کی تنظیم کے پاس کوئی اعداد و شمار بھی ہوں گے کہ کن ادوار میں کتنے سندھی جبری گمشدگی کا شکار بنائے گئے، اور کن ادوار میں ان جبری گمشدگیوں کے عمل میں تیزی سامنے آئی؟ ہمارے پاس بالکل ریکارڈ ہے، اور میں اس کے پس منظر میں بھی آپ کو بتاؤں کہ پہلا شخص جو سندھی اٹھایا گیا وہ ذوالفقار علی بھٹو کی دور حکومت میں اٹھایا گیا، سندھ یونیورسٹی کا پروفیسر اشوک کمار، جس کی لاش ابھی تک نہیں ملی ہے. مگر ہم جو سندھ کی گمشدگیوں کی ہسٹری ہے اس کو ہم انگریز دور میں بھی لے جا سکتے ہیں کہ وہ جو ہر تحریک کا سربراہ تھا پیر پگاڑو، سورے بادشاہ جسے ہم کہتے تھے، اس کی لاش بھی نہیں ملی ہے. یہ سلسلہ انگریزوں سے لے کر اور بھٹو سے لے کر جو شروع ہوا ہے وہ ابھی تک چل رہا ہے، مگر پچھلے 10 سالوں سے یہ سندھ میں زیادہ بڑھ گیا ہے، اور یہ 2 سے 3 ہزار لوگ ہمارے مختلف ادوار میں اور مختلف اوقات میں اٹھائے گئے ہیں، اور ان میں سے کچھ کو انہوں نے پاگل بنا کے رہا کیا ہے، اور کچھ کو معذور کر کے نکالا ہے، اور بہت ساروں کے انہوں نے لاشیں بھی پھینکی ہے. اس کے علاوہ ابھی تک جو ہمارے سندھی جو ہمارے ریکارڈ کے مطابق سندھی وہ 100 کے قریب جو ہے وہ ابھی ان کے قید و بند میں ہے. مگر کچھ دن پہلے سندھ کے آئی جی نے ایک رپورٹ پیش کی کہ سندھ کے 5000 لوگ لاپتہ ہے. تب ہمیں
अचंभा हुआ कि हमारे पास तो एक रिकॉर्ड जो है वो 100 की है। फिर हमने थोड़ी सी रिसर्च की तो पता चला कि बहुत सारी फैमिलीज ऐसी है जो अपने गुमशुदा या उठाए हुए बच्चों का जिक्र नहीं करती। क्यों? उनको ये भी कहा जाता है कि अगर आपने एहतजाज किया, अगर आपने ये बात मीडिया पर लाई तो आपको और ज्यादा तकलीफ दी जाएगी और आपके बच्चे को जो हमारे कैद में उसको और तकलीफ दी जाएगी। इस वजह से बहुत सारे केसेस ऐसे हैं जो रजिस्टर नहीं हुए हैं। तो इस हिसाब से हम कह सकते हैं कि हमारे अभी भी जो सिंधी उठाए गए हैं वो हजारों में। जी, ये जो आपकी एहतजाजी कैंप है जो सिंध में सिंध सभा के नाम से जिबरी गुमशुदगियों के मसले को लेकर, इसके हुकूमत के साथ हुकूमत से मुतालबात क्या हैं? और दौरान इस एहतजाज क्या कभी आपको किसी मुश्किलात या मुदाखलत का सामना करना पड़ा? हमारा मुतालबा वही है जो सिंधी बलोच ने कहा कि हमारे लोग अगर किसी जुर्म में मुलविस है तो उनको कोर्टों में पेश करो, उनको कोर्टों में पेश करो और साबित करो कि वो लोग मुजरिम है, और अगर आपने साबित कर दिया तो वो उनको आप सजाएं दो। हम अपने आंखों से आंसू भी नहीं बहाएंगे, मगर इस तरह जिस तरह हमारे घरों की दीवारों को फैलाकर, हमारे दरों को तोड़कर, हमारे घरों में घुसकर हमारे माँ बहनों और बेटों की तजलील और तशद्दुद करके हमारे बच्चों को आप उठा कर ले जाते हो इस तरह जिससे कोई बच्चा भीख नहीं है। हमारी कैंप और हमारा एहतजाज यही सवाल करता है कि हम गुलाम नहीं है, और अगर आप हमें गुलाम समझते हो तो ये आपकी सोच है। हम गुलाम नहीं, हम आजाद हैं, और हम अपनी आजादी को बरकरार रखने के लिए ये एहतजाज ही नहीं मगर हम इसके लिए बहुत ज्यादा मज़ाहमत भी करेंगे। एक बात। दूसरी बात, आप कह रहे हैं कि हमारी कैंप में कोई मुदाखलत अभी उन्होंने कुछ दिन पहले शुरू की है, क्योंकि हमें यहाँ पर 92 डेज हो चुके हैं। पहले हम रोजाना की बुनियाद पर एहतजाज करते थे, अभी हमने 21 अगस्त से मुस्तकिल बुनियादों पर हमने कैंप लगाया है और 24 घंटे हम एहतजाज करते रहते हैं। तो अभी उन्होंने मुझे कुछ मैसेज भेजे हैं कि एनफ, अभी आप विड्रॉ करो और बहुत हो चुका। ये उनकी तरफ से जो मेरे पास पहला मैसेज ये आया है, मगर मैंने जो उनको ये जवाब दिया है कि अगर ये आप कहते हैं कि इनफ, तो हम भी कहते हैं कि ये इनफ जो आपने हमारे साथ किया है 70 सालों में, और जो मुआवजे आपने हमारे साथ किए हैं खुद ने, और उनको जिस तरह आपने तोड़ा है, तो इनफ। अभी ये एहतजाज तब खत्म होगा या तो मैं खुद इसी कैंप में किसी बम के जरिए मारा जाऊं, गोली से उड़ाया जाऊं, या आप मुझे उठाकर ले जाओ, वरना ये केस बंद नहीं होगा। सीमा बलूच, आप पिछले कुछ अरसों से वॉइस फॉर बलूच मिसिंग पर्सनस की प्लेटफॉर्म से एक्टिव रही हैं। आप हमारे नाजरीन को बता सकती हैं कि आपका कौन जिबरी तौर पर गुमशुदा है? जी, मेरे भाई शबीर बलोच 4 अक्टूबर 2016 से पाकिस्तान पुलिस ने उनकी बीवी और इलाके के बाकी लोगों के सामने और 25 लोगों के साथ जबरी तौर पर लापता किया, और बाकी 25 को छोड़ दिया गया है। लेकिन मेरे भाई आज तक लापता है। अभी 4 साल पूरे हो रहे हैं, लेकिन मेरे भाई का कुछ पता नहीं कि वो कहाँ है, किस हाल में है। तब से मैं जद्दोजहद करते आ रही हूँ। जी, शबीर बलूच ने क्या क्या था कि उन्हें कोई इस तरह जिबरी तौर पर गुमशुदा करे? आप लोगों के पास इस जिबरी गुमशुदगी को लेकर कोई मालूमात हैं कि शबीर बलूच को किन लोगों ने अगवा किया है? जी नहीं, हमें ये तो पता नहीं कि शबीर ने क्या किया है, उसे किस जुर्म की सजा मिल रही है। जो 4 सालों से वो भी सजा काट रही है, और हमारे खानदान वाले भी पूरे 4 सालों से खौफनाक जिंदगी गुजार रहे हैं। हमें शबीर के बारे में कोई भी मालूमात नहीं है। शबीर बस एक स्टूडेंट था, इसी और कुछ भी नहीं। जी, जब शबीर बलूच अगवा किए गए तब आप लोगों ने पुलिस के पास जाकर इस जिबरी गुमशुदगी के खिलाफ FIR दर्ज करवाया था? जी, हम शबीर के लापता होने के 4-5वें दिन पुलिस स्टेशन गए तो पुलिस ने FIR करने से इनकार कर दिया
कि हम इदारों के खिलाफ FIR नहीं करेंगे, आप नामालूम के खिलाफ करें। हमने कहा हम तो खुद गवाह हैं, FC और आर्मी वालों ने उसे उठाया है, तो हम नामालूम के खिलाफ कैसे FIR करें। फिर उन्होंने FIR से इनकार कर दिया। फिर जाके 2017 में फिर हम गए तुर्बत, वहाँ पर फिर भी उन्होंने FIR करने से इनकार कर दिया, उनकी बात यही रही। फिर हम 1-2 मरतबा फिर हम गए 2017 के साल में, फिर भी उन्होंने इनकार कर दिया। फिर जाके 2019 को उन्होंने FIR काटी, बड़ी मुश्किल से। तो अभी आपके पास शबीर के केस को लेकर क्या अपडेट्स हैं? जी, हाई कोर्ट में तो हम उसी शबीर के लापता होने के बाद जब हम तुर्बत गए तो तुर्बत में FIR नहीं हुआ। फिर हमने हाई कोर्ट में पटिशन दायर की, कमीशन में भी केस किया है। बस वहाँ पर पेशियां ही होती जा रही हैं, टाइम पे टाइम देते हैं, इस पेशी में अगले पेशी में, और कुछ नहीं कहते हैं। बस हम बड़ी मुश्किल से जब कोई पेशी आता है तो हमें बताया जाता है कि इस तारीख को पेशी है, तो हम बड़ी मुश्किल से यहाँ से वहाँ कोयटा में जाते हैं पेशी के लिए। वहाँ पर नाउम्मीद होकर फिर लौटते हैं, वहाँ पर कुछ नहीं होता है, बस इसे तारीख पे तारीख देते जाते हैं। कभी कहते हैं आप लोग खुद गवाह हैं, आपको मालूम है कि इदारों ने उसे उठाया है। हम कहते हैं हमें हमारे आंखों के सामने उसे उठाया गया है, तो हम कैसे कहें कि उसे इदारों ने नहीं उठाया। बस यही कहते हैं और कुछ नहीं। जी शाजिया चांदियो साहिबा, अब मैं आपकी जानिब आता हूँ। आप कराची में जिबरी गुमशुदगी के खिलाफ कायम करदा एहतजाजी कैंपों में सरापा एहतजाज हैं। क्या आप हमें बता सकती हैं कि आप किन की जिबरी गुमशुदगी को लेकर इंसाफ मांग रही हैं? जी देखें, जब मेरे भाई आकिब चांडियो को जो है 2018 में उठाया गया था 30 मई को, तो मुझे बिल्कुल कुछ भी मालूम नहीं था। मैं बस यही एक रास्ता था कि एहतजाज करना है और अपने भाई के लिए आवाज़ उठानी है। तो मैं अपने ख़ानदान वाले के जो मेरे लोग थे मेरे साथ, जिन्होंने मेरे ख़ानदान ने मुझे सपोर्ट किया, तो उनके साथ मैं निकली थी। सबसे पहले मैं प्रेस क्लब गई, तो ये सिलसिला जो था फिर आहिस्ता-आहिस्ता हमने एहतजाज करना शुरू किया। फिर मैंने जो है लोगों को बुलाना शुरू किया कि यहाँ मेरे साथ जो नाइंसाफ़ी हुई है, मैं चाहती हूँ कि आप सब जो है मेरे साथ आवाज़ उठाएँ। तो उनमें से कुछ ऐसे लोग थे जो मेरे पास आए, कुछ की जो सिस्टर्स थी वो मेरे पास आई। उसके बाद जो है जब मुझे मेरा भाई आकिब चांडियो मिल गया 18 महीनों के बाद, उस पर बहुत ज़्यादा टॉर्चर किया हुआ था, तो वो मुझे जब मिल गया तो मैंने उन जो मेरे साथ खड़े हुए थे, जो मेरे भाई के लिए आवाज़ उठाते थे, वो लोग लापता हो गए। उन बहनों के भाई लापता हो गए जो मेरे साथ एहतजाज करती थी। तो मैंने ज़ाहिर-सी बात है कि मेरा हक बनता था उनके लिए आवाज़ उठाना और मेरा फ़र्ज़ था। मैं जब तब से मैंने सोचा कि मैं लापता लोगों के लिए जो है आवाज़ जो है उठाऊँगी। फिर मैंने जो है लापता लोगों के लिए आवाज़ उठाना शुरू किया, उनके साथ में खड़ी हुई। उसके बाद जो है दोबारा से मेरे भाई आकिब चांडियो को जो है लापता कर दिया गया 7 जुलाई अ, को उसे दोबारा से जो है लापता कर दिया गया, सुबह 4:30 बजे से। कुछ सिविल ड्रेस में एहलकार थे और कुछ थे पुलिस एहलकार थे, जो कि हमारे कराची के इलाके गुलिस्तान जोहर से उठाया गया मेरे भाई को। तो वहाँ पर आए और उन्होंने सबसे पहले हमारा दरवाज़ा खटखटाया, तो मेरी छोटी जो सिस्टर थी अ, वो गई वहाँ दरवाज़े पर। तो उन्होंने सबसे पहले कहा कि हमें जो है तलाशी लेनी है, अ, तलाशी वग़ैरह लेनी है और इसलिए हम आए। तो जो छोटी सिस्टर थी वो समझ गई कि ज़ाहिर-सी बात है कि कुछ लोग आधी रात को आकर कह रहे हैं कि आपको तलाशी लेनी है, तो कोई ना कोई मसला ज़रूर है। फिर जो मेरी छोटी सिस्टर थी उन्होंने जो है मेरे भाई ने दरवाज़ा खोला, तो कुछ वो लोग अंदर आए, उन्होंने मेरे भाई का जो NIC था वो चेक किया, उसके बाद उसने कहा कि आपको हमारे साथ चलना है। तो मेरी जो छोटी सिस्टर थी वो उसके साथ लिपट गई, भाई को गले लगाकर वो रोने लगी, चीखने लगी, चिल्लाने लगी कि आप क्यों लेकर जा रहे हो मेरे भाई को और किस जुर्म में लेकर जा रहे हो? अगर उसका कोई जुर्म है तो हमें बताओ। इस तरह से रात के अंधेरे में आकर जो आप हमारी भाई को लेकर जा रहे हैं, तो आखिर क्या मसला है?
تو انہوں نے کوئی جواب نہیں دیا. انہوں نے کہا کہ ہم چھوڑ دیں گے، بس تھوڑی دیر کے لیے لے کر جا رہے ہیں. تو جب میری بہن اور میری بھابھی نے مذمت کی تو ان پر تشدد کیا گیا، میری بھابھی پر تشدد کیا گیا، میری چھوٹی سسٹر پر تشدد کیا، جس کے ابھی تک نشانات مٹے نہیں ہیں. جی آپ نے بتایا کہ جب پہلی بار آپ کے بھائی کو جبری طور گمشدہ کیا گیا تو آپ نے اپنے علاقہ مکینوں سے مدد طلب کی، اور چند عورتیں جنہوں نے آپ کی مدد کی، آپ کے ساتھ آپ کے احتجاج میں شریک ہوئے، تو پھر انہی کے بھائیوں کو جبری طور پہ غائب کر دیا گیا. جی بالکل. جو میرے ساتھ احتجاج کرتے وہ لوگ، جو بھائی میرے ساتھ احتجاج کرتے تھے، جو بہنیں میرے ساتھ بیٹھی تھی، ان کے بھائیوں کو لاپتہ کر دیا، ان لوگوں کو لاپتہ کر دیا گیا. تو ظاہر سی بات ہے کہ میرا فرض بنتا تھا ان کے لیے آواز اٹھانا. تو پھر میں نے سوچا کہ میں جبری طور پر جو لاپتہ کیے گئے لوگ ہیں، میں ان کے لیے آواز اٹھاؤں گی. پھر میں نے وائس فار مسنگ پرسنز جو پلیٹ فارم تھا وہاں سے آواز اٹھایا لاپتہ لوگوں کے لیے. میں مسلسل لاڑکانہ میں احتجاج کرتی تھی. جی، اور آپ وائس فار مسنگ پرسنز آف سندھ کی کنویر بھی ہیں، تو کیا کبھی آپ نے اور آپ کی تنظیم نے اس حوالے سے عدالت سے رجوع کیا کہ یہ لوگ جو جبری طور پہ غائب کیے جا رہے ہیں یہ کہاں ہیں اور کون انہیں غائب کر کے لے جا رہا ہے اور کیوں غائب کر کے لے جا رہا ہے؟ جی بالکل. میں نے سب سے پہلے جب میرے بھائی کو ابھی جو لاپتہ کیا گیا تھا تو میں نے سب سے پہلے میں کراچی ہائی کورٹ میں جو میں نے کیس داخل کیا، جس کا کیس ابھی تک چل رہا ہے. 2 ہیئرنگس ہو چکی ہیں، لیکن وہاں پر جو جج بیٹھے ہوتے ہیں وہ صرف یہی کہتے ہیں کہ ان کے جو پولیس والوں کو کہتے ہیں کہ ان کے جو پیارے ہیں وہ انہیں ڈھونڈ کر آپ دے دیں. کیا انہیں معلوم نہیں ہے کہ اٹھاتا ہے؟ وہ سب کو معلوم ہے کہ کون اٹھاتا ہے اور رات کے اندھیرے میں سیول ڈریس میں کون آتے ہیں. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ انصاف کہیں بھی نہیں نظر آتا. ہم بیٹیاں ہمارے در پر در انصاف کے لیے ہوتی ہیں کہ ہمارے پیارے آخر گئے تو کہاں گئے، انہیں کیوں اٹھا کر آپ لاپتہ کر دیتے ہیں. آخر جو ہے وہ ایک سوشل ورکر اور ایک اسٹوڈنٹ ہے. تو میں سمپل سی ڈیمانڈ ہے کہ ان جو آپ کی جو بنائے ہوئے عدالت ہیں، آپ کی جو بنائے کورٹ وغیرہ ہیں، آپ ان میں لائیں. جو بھی آپ ان پر الزام لگانا چاہیں وہ ہمیں قبول ہے، پر آپ ظاہر تو کریں. اس طرح سے آپ جو ہے ہمارے پیاروں کو، ہمارے بھائیوں کو چھپا کر اپنے زندان، اپنے کالکوٹے میں رکھتے تھے، وہ ہمیں ہرگز منظور نہیں ہے. جی، چند ہفتے پہلے ایک خبر سوشل میڈیا میں سامنے آئی کہ جب آپ انہی احتجاجی کیمپ کی جانب جا رہی تھیں تو رستے میں چند لوگوں نے آپ کو اغوا کرنے کی کوشش کی. کیا اطلاعات ہیں آپ کے پاس اس حوالے سے کہ یہ لوگ کون تھے اور کیوں وہ اس حرکت کو کرنے پر مجبور ہوئے؟ دیکھیں، پہلے تو میں جب اپنے بھائی کے لیے احتجاج کرتی تھی یا اس کے بعد جو ہے میں وی اے پی کی طرف سے جو احتجاج کرتی تھی تو مجھے مختلف تھریٹس دیے جاتے تھے کہ آپ احتجاج نہ کریں، یا آپ کو اٹھایا جائے گا یا آپ کے بھائی کو اٹھایا جائے گا. لیکن میں اپنے حق پر تھی، میں اپنے رائٹس کے لیے جو ہے احتجاج کرتی تھی، کیونکہ انصاف مانگنا کوئی غلط کام نہیں ہے. تو ہم کیا کرتے تھے، زیادہ سے زیادہ احتجاج مانگتے تھے، اپنے لوگوں کی آزادی مانگتے تھے. تو اس کے بعد جو ہے جب میرے بھائی کو اٹھایا گیا تو مجھے بہت سارے جو تھریٹس ملے گئے کہ آپ اپنے بھائی کی جو کیس کر رہی ہیں، آپ ان میں سے اس جدوجہد سے اس کیس سے آپ جو ہے ہاتھ اٹھا لیں کہ آپ وہ سب نہ کریں. تو میں جب ہانی نے آل مسنگ پرسنز کے لیے احتجاج کیا تو میں وہاں احتجاج پر بیٹھی تھی. تب میرے پیچھے جو ہے میری امی بیمار تھی اور میری چھوٹی سسٹر، تو وہ گھر پر ہی رکے تھے. تو انہوں نے وہاں گھر پر میرے جو ہے سب سے پہلے پوچھا کہ یہ شازیہ چاندیو کا گھر ہے. تو میری سسٹر نے انہیں کہا کہ یہ شازیہ چاندیو کا گھر ہے. تو انہوں نے کہا اس سے باہر نکالیں، اور ہمارے ساتھ کچھ لیڈیز پولیس بھی ہیں اور ہم شازیہ کو لینے آئے. تو میری بہن پیچھے سے میری امی نے آواز دیا کہ کہا آپ میرے بیٹے کو تو اٹھا کر لے کر چلے گئے، کہ آپ اب پھر سے میری بیٹی کو لینے آ رہے ہیں، ایسا میں آپ کو ہرگز نہیں کرنے دوں گی، اور شازیہ گھر پر نہیں ہے. انہوں نے یہ کہا اور پھر زیادہ بات چیت ہوئی امی اور میری سسٹر اور جو ریاست کے لوگ تھے ان کے بیچ میں. کچھ سیول ڈریس میں اہلکار تھے اور کچھ وردی میں تھے.
اس کے بعد جو ہے یہ بات چیت چل رہی تھی، اس کے بعد وہ لوگ چلے گئے. پھر میری چھوٹی سسٹر نے مجھے کال کی کہ آپ گھر نہیں آئیے گا. میں نے اسے کال کر کے کہا کہ کیا بات ہے، تو انہوں نے جو بھی واقعہ ہوا مجھے وہ بتایا. میں نے تبھی جو ہے سوشل میڈیا پر میں نے آواز اٹھائی کہ ہانی کے ساتھ بھی یہ واقعہ پیش آیا اور یہ واقعہ میرے ساتھ بھی پیش آ گیا. سو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ میں اپنے بھائی کے لیے نکلی ہوں، میں ان لاپتہ لوگوں کے لیے نکلی ہوں. تو حق مانگ رہی ہیں، ہم پیاروں کی آزادی مانگ رہے ہیں کہ اگر ان کا کوئی بھی جرم ہے تو آپ انہیں کورٹ میں لائیں. آپ مجھے لاپتہ کر کے آپ کو ملے گا کیا؟ ہم تو صرف احتجاج کر رہے ہیں. اب دیکھیں ایسا ہو رہا ہے کہ جو لوگ سندھ میں لاپتہ لوگوں کے لیے آواز اٹھاتے ہیں تو وہ بھی لاپتہ ہو جاتے ہیں. میں اپنے بھائی کے لیے آواز اٹھا رہی ہوں تو انہوں نے مجھے لاپتہ کرنے کی کوشش. جی بہت شکریہ شازیہ. بس آخر میں صرف اتنا یہ جاننا چاہوں گا آپ سے کہ آپ کے جو بھائی کا جو کیس ہے اس کے حوالے سے آپ کے پاس کیا اپڈیٹس ہیں، مطلب کیس کا اسٹیٹس کیا ہے؟ جی دیکھیں ایسا تو کچھ بھی نہیں ہوا ہے، بس اس کا جو لوگ اٹھائے جاتے ہیں کہ ان کا تو کوئی بھی پتہ نہیں چلتا کہ وہ کہاں ہے، کس سال میں ہے. جیسے میرے بھائی عاقب کو اٹھایا گیا ہے تو مجھے کچھ بھی معلوم نہیں ہے کہ وہ کہاں ہے، کس سال میں ہے اور کیسے وہ اپنی زندگی جی رہا ہے، کیسے وہ زندان منقار کوٹریوں میں اپنی زندگی جی رہا ہے. تو اس کے بارے میں مجھے بس اتنا ہی پتا ہے کہ وہ پتہ نہیں کس حال میں ہے اور میری فیملی کس حال سے گزر رہی ہے. میری ماں جو بیمار ہے، جس کا علاج چل رہا ہے، کہ ابھی اس نے ڈاکٹر نے کہا ہے کہ وہ زیادہ اگر ٹینشن وغیرہ لے گی تو اسے موت ہو سکتی ہے. اب ایسی سچویشن میں بتائیں کہ ہم لوگ کہاں جائیں؟ جہاں انصاف نہیں ملتا تو ہم کون سا ایسا دروازہ ہے جو ہم کھٹکھٹائیں جہاں سے ہمیں ہمارے پیارے مل جائیں، جہاں سے مجھے میرا بھائی مل جائے، جہاں سے مجھے وہ لاپتہ لوگ مل جائیں جن کے پیچھے ان کی فیملیز پریشان ہیں. اسیبہ، ہماری معلومات کے مطابق آپ کی فیملی کافی ناقابل بیان تکالیف سے گزری ہے. 2016 میں آپ کی فیملی کے 2 افراد، سلمان کمرانی اور غزین کمرانی کی لاشیں ملی تھی. آپ ہمیں بتا سکتی ہیں کہ اب آپ اپنے خاندان کے کن افراد کی بازیابی کے لیے احتجاج کر رہی ہیں؟ سب سے پہلے تو آپ کا بہت شکریہ کہ آپ نے مجھے یہ موقع دیا کہ میں ایک نیشنل فورم پہ اپنا مسئلہ رکھ سکوں. چونکہ آپ جانتے ہیں کہ میں کوئٹہ بلوچستان سے تعلق رکھتی ہوں اور قلی کمرانی کی رہائشی ہوں، اور یہ بہت بڑا علاقہ ہے، ایک جانا مانا قلی کمرانی علاقہ ہے. اور یہاں 2015 سے جبری گمشدگیوں کا سلسلہ شروع ہوا اور تب سے لے کر اب تک 10 سے 12 لوگ لاپتہ کر دیے گئے ہیں. اور انہی لوگوں میں 2 مسخ لاشیں ہمیں واپس مل چکی ہیں اور دونوں ہی میرے اپنے ہی گھر کے ہیں. ایک میرا بڑا بھائی ہے سلمان کمبرانی اور دوسرا کا زین کمبرانی. اب ریسنٹلی رواں سال دوبارہ سے میرے چھوٹے بھائی یعنی میرا اکلوتا بھائی احسان کمبرانی اور میرے چچا زاد بھائی حزب اللہ کمبرانی کو دوبارہ سے سیکیورٹی ایجنسیز نے حراست میں لے کر اغوا کر دیا. اس کے بعد سے ہم اسٹرگل میں ہے. اس سے پہلے ہمیں یہ اندازہ نہیں تھا کہ مسنگ پرسنس کی فیملیز پر کیا گزرتی ہے، ان کے کیا کیا مسائل ہوتے ہیں. میں یہ سمجھتی تھی کہ وہ آتے ہیں، وہ ایک انٹرویو دیتے ہیں اور 8-10 دن کے اندر ان کا بندہ چھوٹ جاتا ہے، کیونکہ تقریباً ایسا ہوتا تھا کہ 10% لوگ چھوٹ جایا کرتے تھے. لیکن ہمارے ساتھ یہ رعایت نہیں ہوئی. اور اس کے بعد سے کیونکہ آپ جانتے ہیں کہ زندہ رہنا اور زندگی جو ہم جسے بولتے ہیں تو وہ اپنوں کے ساتھ گزرتی ہے. تو اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا کہ اگر آپ کا اپنا آپ کے ساتھ نہ ہو تو اگر آپ کھلے آسمان تلے ہے یا پھر زندانوں میں، اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا کہ آپ کس حال میں زندگی جی رہے ہیں. اور دوسری بات یہ کہ اس کے بعد جب ہم اسٹرگل کرتے ہیں اور اسٹرگل کے لیے نکلتے ہیں، یعنی اتنا زیادہ ہم پر زمین تنگ کر دیا جاتا ہے کہ ہم اپنوں کے بارے میں پوچھ بھی نہیں سکتے. ہم عدالتوں سے رجوع کرتے ہیں، ہم آئین و قانون کے تحت، انہی پاکستان کے نظام کے تحت انہی سے ہم جب انصاف مانگنے کے لیے نکلتے ہیں تو ہم پر یہ زمین تنگ کر دیتے ہیں. ہمیں مختلف طریقوں سے اریسٹ کرتے ہیں، ہمیں تھریٹس ملتے ہیں.
یعنی آپ یہ سمجھ سکتے ہیں کہ یہ بلوچستان ہے اور بلوچستان میں عورت کا نکلنا کتنا زیادہ مشکل ہوتا ہے، اور آپ کو وہی عورتیں احتجاجاً کبھی کبھار روڈوں پر ملتی ہیں، کبھی پریس کلب میں، کبھی عدالتوں میں ملتی ہیں۔ تو میں یہ سمجھتی ہوں کہ آپ ایک ریاست ہے اور ایک ریاست کو یہ زیب نہیں دیتا کہ وہ ہماری جو اپنے شہریوں کے لیے مشکلات بڑھا دے۔ آپ کو یہ چاہیے کہ آپ ان کے لیے آسانی کریں اور ان کو تحفظ فراہم کریں۔ اچھا، پھر ان جبری گمشدگیوں کے حوالے سے آپ کو یا آپ کی فیملی کو پولیس نے یا حکومت نے یا حکومتی کسی نمائندے نے یہ بتایا ہے کہ حزب اللہ کامرانی اور عصام کامرانی کو کیوں اور کن لوگوں نے غائب کیا ہوا ہے؟ جی، جب ہمارا JIT ہوتا ہے یا پھر ہمارا کمیشن ہوتا ہے تو ہم سے یہ پوچھا جاتا ہے کہ آپ کا بندہ کیسے اٹھایا گیا اور کس نے اٹھایا گیا، تو وہ اس بات سے متنفر ہے، وہ اس بات کو ماننے سے انکاری ہے کہ آپ کا بندہ ہمارے پاس ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ آپ دوسرے لوگوں کی باتوں میں آ کر یہ بتاتی ہیں کہ آپ یعنی کوئی بھی آپ کے پاس ایسا لاجک نہیں ہے، ایسی دلیل نہیں ہے جس کی بنیاد پر آپ ریاست پر الزام لگا رہے ہیں۔ تو میں نے انہیں یہ بتایا، اور میں جب وہ مجھے یہ ماننے سے انکار کرتے ہیں تو میں بتاتی ہوں چلیے آپ کے پاس ہمارا بندہ نہیں ہے، میں یہ بھی مان لیتی ہوں چلیے آپ نے یہ ان کو نہیں اٹھایا ہے، ویسے مجھے یقین ہے کہ آپ ہی نے اٹھایا ہے کیونکہ آپ میری آنکھوں دیکھا ہے اور میں اس کی گواہ ہوں۔ لیکن اگر آپ پھر بھی انکاری ہے تو آپ ایک ریاست ہے اور آپ کا یہ فرض بنتا ہے کہ آپ اپنے شہریوں کو ڈھونڈ کر لائیں اور ان کے مسائل حل کریں۔ جب آپ کو یا آپ کی فیملی کو عصام کامرانی اور حزب اللہ کامرانی کی جبری گمشدگی کی اطلاع ملی تو آپ لوگوں نے اس جبری گمشدگی کو پولیس میں رپورٹ کیا تھا؟ آپ لوگوں نے FIR درج کروایا تھا اس جبری گمشدگی کے خلاف؟ برانی کو حراست میں لیا گیا تھا تب ہم نے کوشش کی تھی FIR کٹوانے کی، تو ہمیں بتایا گیا کہ سیکیورٹی ایجنسیز کے خلاف اگر کوئی بھی آپ FIR کٹواتی ہیں تو ان پر تشدد کیا جائے گا، انہیں نقصان پہنچایا جائے گا، اور ہم 1.5 سال چپ رہے، ہم نے کچھ بھی نہیں کیا۔ پھر ہمیں مسخ لاشیں ملی اور اس کے بعد بھی ہم 4 سال چپ رہے۔ رواں سال دوبارہ سے جب میرے دوبارہ یہ بھائیوں کو دوبارہ سے انہوں نے لاپتہ کر دیا تو ہم نے کورٹ یعنی اس پولیس اسٹیشن کی طرف رجوع کیا، تو ہمیں 1 مہینے تک یہ مسلسل تنگ کرتے رہے اور بتاتے رہے کہ ہمیں ہائر اتھارٹیز کی طرف سے پرمیشن نہیں ہے، ہم کسی بھی سیکیورٹی ایجنسیز کے خلاف آپ کا FIR نہیں کرتے۔ انہوں نے ہمیں جبراً مجبور کیا کہ ہم یہ FIR نامعلوم افراد کے خلاف کٹوائیں، پھر جا کے یہ نامعلوم افراد کے خلاف کٹی ہے تو یہ FIR ہوئی ہے۔ پولیس کی جانب سے اس جبری گمشدگی کو لے کر کوئی پیش رفت ہوئی ہے یا پھر عدالت میں کوئی پیشی ہوئی ہے اس کیس کو لے کر؟ جی، عدالت کی طرف سے تو کوئی پیشی نہیں ہوئی، البتہ پولیس نے کافی زیادہ تنگ کیا ہوا ہے۔ وہ یہ چاہتی ہے کہ ہمارے ارد گرد میں جو لوگ ہیں وہ تمام لوگ کچھ نہ کچھ بیان دیں جس سے یہ کیس الجھ جائے اور پیچیدہ ہو جائے، جبکہ یہ جو لوگ کافی زیادہ خوف زدہ ہے جس کی وجہ سے وہ بیان دینے سے گریزاں ہے، وہ چاہتے ہیں کہ ہمارا نام نہ لیا جائے، جبکہ یہ اسی بات پہ ڈٹے ہوئے ہیں کہ ہمیں ہر صورت انہی کا بیان چاہیے، جس کی وجہ سے وہ ہمیں زیادہ تر آئرس کر رہے ہوتے ہیں کہ بھائی اسی بندے کا بیان دے یا کسی عورت کا بیان دے۔ جو لوگ یہ مطلب ماننے سے انکاری ہے کہ ہم یہ نہیں کر سکتے، پولیس صرف ہر بار یہی آ کر پوچھتی ہے کہ بندہ کہاں اٹھایا گیا، کیسے اٹھایا گیا، یہی ایک سوال ہر شخص سے اور ہر بار یہ پوچھا جاتا ہے، اس کے علاوہ کوئی بھی رسپانس نہیں ملا کسی کی طرف سے۔ تو آپ روزانہ وائس فار بلوچ مسنگ پرسنز کی کیمپ آتی ہیں، کیا امیدیں لے کر آپ اس کیمپ میں آتی ہیں؟ دیکھیے، میں ایڈیشنلی یہ کہنا چاہتی ہوں کہ یہ کوئی فیشن نہیں ہے، نہ ہی کوئی ٹرینڈ ہے، اور نہ ہی یہ کوئی مذہبی فریضہ ہے کہ جسے ہم تمام تر لوائقین بیٹھ کر ادا کر رہے ہیں کہ ہم ہمارے انٹرویوز ہو، ہمارے فورمز ہو، یا پھر کوئی انٹرنیشنل ڈے ہو جس پر ہمیں بلایا جائے اور بات کی جائے۔ میں صرف یہ کہہ رہی ہوں، اور میرے انہی جو احتجاج ریکارڈ کرا رہے ہوتے ہیں تو اس کا مقصد یہی ہوتا ہے کہ ہم اپنی غموں کا اشتہار لیے، ہم اپنی مصیبتوں اور تکالیفوں کا بازار لگانے کے لیے نہیں بیٹھے ہیں، ہم جوہد میں ہیں۔ میں صرف آپ سے پھر یہی درخواست کرتی ہوں، آپ نے جو اتنا پیارا سا پروگرام کنڈکٹ کر رہے ہیں اس کی توسط سے میں یہ آپ سے ریکویسٹ کرنا چاہتی ہوں کہ
آپ ہمیں انٹرنیشنل کمیونٹی سے جن سے ہم اپیل کرتے ہیں جہاں انسان کی بات سنی جاتی ہے، آپ ہماری ان سے رابطہ کاری کرائیں، آپ ہماری انٹرنیشنل کورٹ سے رابطہ کاری کرائیں، جہاں جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ ہم انسانی حقوق کے علم بردار ہے، جو انسانی حقوق کا علم اٹھائے پھرتے ہیں، میں ان سے یہ سوال کرتی ہوں کہ آپ ہماری مدد کریں، یعنی کہ ہماری طرف کوئی توجہ نہیں دے رہا، ہماری بات کوئی نہیں سن رہا، تو میں یہ چاہتی ہوں کہ آپ کے اس پیارے سے پروگرام کی توسط سے اور جو ہمارا احتجاج ریکارڈ ہوتا ہے اس کی توسط سے آپ ہماری رابطہ کاری ان تمام تر لوگوں سے کرائیں جہاں پر ہماری بات سنی جائے اور ہمارے مسائل کو حل کیا جائے، کیونکہ آپ یہ دیکھ سکتے ہیں کہ اگر کسی بھی گھر میں کوئی بھی شخص لاپتہ ہو یا وہ اپنے مقررہ وقت سے تھوڑی دیر کے بعد گھر آئے یا اس کا فون نہ لگے اور یا پھر وہ راستہ بھٹک جائے تو گھر والوں پر قیامت ٹوٹ پڑتی ہے، اور بلوچستان میں آئے دن آپ کو یہ کیسز ملتے ہیں، اور بلوچستان کا ہر دوسرا گھر اسی کا شکار ہے، اور ہم تمام تر لوگ اس کے وکٹم ہے، اور ہمیں نہیں سمجھ آتی کہ ہم کہاں جائیں، کس سے اپیل کریں۔ ہم آپ کی جو اس خوبصورت جو آپ کا پروگرام ہے جو آپ کنڈکٹ کر رہے ہیں اس کی توسط سے میں اپیل کرتی ہوں نیشنل لیول پر، انٹرنیشنل لیول پر، پاکستانی سول سوسائٹی اور دیگر سول سوسائٹی جو لوگ مجھے سن بھی رہے ہیں اور مجھے دیکھ بھی رہے ہیں، ان تمام تر لوگوں سے میں یہ اپیل کرتی ہوں کہ کیا ہے ہمارا کوئی والی وارث جو ہماری مدد کرے، تمام رنگ و نسل کی جو تفرقات ہیں ان کو ختم کرے، من اور تو کے فرق کو ختم کرے، صرف ہمیں ایک انسان کے بیس پر ٹریٹ کیا جائے اور ہمیں اس کرب اور مصیبت سے نکالا جائے۔ ہم صرف اسی لیے احتجاج کرتے ہیں تاکہ جو باہر کی دنیا ہے وہ ہمیں سنے، جو انٹرنیشنل کمیونٹی ہے وہ ہمیں سنے اور ہمیں اس تکلیف سے نجات دے، اس کرب سے ہمیں نکالے۔ جی حسیبہ، ایک سوال یہ میں آپ سے پوچھنا چاہوں گا کہ یہ جو تمام تر صورتحال آپ نے بیان کی، اس دوران کیا کبھی حکومتی نمائندگان کی جانب سے آپ کو رابطہ کرنے کی کوشش کی گئی یا کبھی کوئی مدد یا کمک کی گئی آپ کی؟ جی ہاں، 9 جون کو جب ذاکر جان کا جو انہیں 11 سال ہوئے تھے، اس کے بعد 11 جون کو انہوں نے مجھے ضیاء لانگو جو بلوچستان کا وزیر داخلہ ہے ان کی طرف سے مجھ سے رابطہ کیا گیا اور انہوں نے مجھ سے ملاقات بھی کی، اور انہوں نے مجھے یقین دہانی کروائی کہ 2 دن کے اندر آپ کا بائی چھوٹ جائے گا اور بازیاب ہو جائے گا، لیکن انہی دنوں کے درمیان آپ نے کوئی آرڈ اسٹیٹمنٹ نہیں دینا۔ میں نے انہیں بتایا کہ میں نے جب بات کی ہے میں نے آئین اور قانون کے تحت بات کی ہے، کیونکہ میں بھی پاکستان کی ہی شہری ہوں، تو میں یہ چاہتی ہوں کہ جس طرح باقی تمام تر شہریوں کو آپ ٹریٹ کرتے ہیں مجھے بھی ویسا ہی ٹریٹ کرے۔ اگر میرا بھائی اس پر کوئی بھی الزام لگا ہوا ہے آپ اسے منظر عام پر لے کے آئیں، اور اگر آپ منظر عام پر نہ بھی لانا چاہیں اور اگر آپ کو ان تمام تر عدالتوں پر یقین نہیں ہے، بھروسہ نہیں ہے، تو آپ مجھے ان تمام تر عدالتوں کا بتائیں جن پر آپ بھروسہ رکھتے ہیں، تاکہ مجھے پتہ چلے کہ آپ کا کنسرن کیا ہے، آپ کسی کو کیوں لاپتہ کر دیتے ہیں اور سالہ سال اسے زندانوں میں ڈال کے رکھ دیتے ہیں، اور اگر اس سے بھی فرق نہ پڑے تو کہیں ان کی مسخ لاشیں پھینک دیتے ہیں۔ آپ مجھے بتائیں، میں کوئی بھی احتجاج نہیں کروں گی، بارہا مجھے بتایا جاتا ہے کہ آپ احتجاج نہ کریں، آپ اپنا وقت ضائع کر رہی ہیں، اپنا ٹائم ضائع کر رہی ہیں، تو میں اگر یہ سب کر رہی ہوں تو آپ میرے لیے آسانی کریں، میرے بھائیوں کو آپ بازیاب کریں، تو میں آپ کو کسی بھی فورم پر نظر نہیں آؤں گی، کسی بھی انٹرویو میں نظر نہیں آؤں گی، میں کبھی بھی آپ کو سڑکوں پر نظر نہیں آؤں گی۔ میں بس یہی چاہتی ہوں کہ آپ میری مدد کریں، اور ان کا یہ وعدہ تھا کہ ہم آپ کی مدد کریں گے۔ اور اس کے علاوہ پاکستانی جو PCP ہے ان کی طرف سے مجھ سے رابطہ کیا گیا، اور وزیر اعظم صاحب نے میرا نمبر اسپیشلی مانگا ہوا تھا، لیکن اس کے بعد کچھ ایسی پیچیدگیاں ہوئی جس کی وجہ سے میرا ان سے رابطہ نہ ہو سکا۔ جی ہانی گل صاحبہ، جو ہماری اطلاعات ہیں ان کے مطابق آپ کے منگیتر محمد نسیم کو 14 مئی 2019 کو جبری طور پہ غائب کر دیا گیا تھا۔ آپ نہ صرف اس جبری گمشدگی کی چشمدید گواہ ہیں بلکہ آپ خود بھی جبری گمشدگی کا شکار ہوئیں، تو کیا آپ ہمارے دیکھنے والوں کو بتا سکتی ہیں کہ اصل میں ہوا کیا تھا؟ یہ 14 مئی 2019 کی دوپہر 2 بجے کے بعد جو میری اور نسیم کی رابطہ ہوئی تھی، میری یونیورسٹی میں چھٹیاں نکلی تھی اسی دن، تو یونیورسٹی کی کچھ رول ہوتے ہیں، تو انہوں نے بولا کہ 5 بجے تک ہم یونیورسٹی کو کلوز کر دیں گے۔ کپڑے میں پوائنٹ میں بیٹھ گئی اور میں ناگن چرنگی گئی، وہاں پہ میں پہنچی تو نسیم آلریڈی وہاں پر موجود تھا، تو نسیم میں بائک کے پیچھے بیٹھ گئی، نسیم اپنے بائک کے ساتھ تھا تو میں اس کے بائک میں بیٹھ گئی، ہم دونوں گھر پہنچ گئے ڈیفنس فیز 2 میں۔
जहाँ पे नसीम रिहाइश कर रहा था। तो वहाँ पे जैसे हम पहुंचे, रमजान का महीना था, हम दोनों का रोजा था। तो नसीम ने बोला आप अपनी नमाज पढ़े और अफ्तारी की तैयारी करें, मैं आपको बाहर से चिकन ला के दे दूंगी कि आप मेरे लिए बिरयानी बनाएं। और मैं लाइब्रेरी जा रहा हूँ और मैं 8 बजे तक यहाँ घर पहुंच जाऊंगा और 9 बजे की हमारी बस है जो जाएगी बलूचिस्तान के लिए। मैंने बोला ठीक है। तो इतने में नसीम अपने बाइक की जो चाबियां थी, नसीम ने वो बाइक की चाबियां ली और नोटबुक उठाया। नसीम निकल के चला गया लाइब्रेरी, नेशनल लियाकत लाइब्रेरी के लिए। मैंने घर के गेट को अंदर से लॉक किया और अफ्तारी की तैयारी की और नसीम के लिए बिरयानी भी बना के रख दी। इतने में अफ्तारी की आजान हुई, मैंने नमाज पढ़ी। नसीम ने बोला कि मैं 8 बजे आऊंगा। तो इतने में देखते देखते 8 बज गए, नसीम नहीं घर नहीं पहुंचा। फिर मैंने नसीम को दोबारा फोन किया, नसीम का नंबर बंद आ रहा था। उसके बाद मैंने उसको 4 मैसेज किए, 4 मैसेजों के बाद फिर मैंने उसका नंबर डायल किया। इसी तरह मैं उसका नंबर डायल करती रही। फिर ईशा का नमाज का टाइम है, मैंने नमाज पढ़ ली। नमाज पढ़ने के बाद फिर मैं बैठ गई, नसीम का नंबर लगा रही थी और बिल्कुल नसीम का नंबर बंद आ रहा था और मैसेज भी मेरे वो नहीं देख रहा था, क्योंकि नंबर बंद होता है तो मैसेज कोई भी नहीं देख पाता। तो इतने में रात के 1:45 हो चुके थे। नसीम से मेरी राबता होने की मैंने कोशिश की तो नसीम का नंबर मुझे ऑन मिला। मैंने फोन लगाया, नसीम ने फोन रिसीव नहीं किया। मैंने 4-5 दफा फोन लगाया। 4-5 दफा फोन के बाद फिर नसीम ने मुझे एक मैसेज किया, जो मैसेज अभी भी मेरे पास सबूत के तौर पर मौजूद है। नसीम ने मुझे यही बताया कि वेट, मैं दोस्तों के पास बैठा हुआ हूँ, तुम खाना खा लेना, मैं आ जाऊंगा। तो मैंने बोला कोई जरूरत नहीं है मुझे खाने की, हमारी बस थी, बस तो चली गई, लेकिन आप ऐसा करें घर आ जाओ, मुझे डर लग रहा है, घर में मैं अकेली बैठी हुई हूँ, तुम आ जाओ जल्दी से। तो फिर नसीम का दूसरा मैसेज था कि 15 मिनट, बस 15 मिनट में मैं घर पहुंच रहा हूँ। तो 15 मिनट के बाद जैसे कि रात के 2-3 हो चुके थे, गेट की घंटी बजी। मैं यही समझ रहा था कि नसीम है, गेट पे आया हुआ है। मैं गई सीधा गेट खोलने के लिए। जैसे ही मैंने गेट को खोला, तकरीबन 15-20 लोग नकाब पहुंचते और गन सबके हाथ में था। घर के अंदर घुस गए। तो मैंने बोला आप लोग कौन हो, कहाँ से आए हो, क्या चाहिए, ऐसे घर में क्यों घुस रहे हो? कह रहे हो आप एक साइड पे हो जाओ, हमें घर की तलाशी लेनी है। मैंने बोला किस चीज की तलाशी लेनी है? सर्च वारंट आपके पास है जो आपको घर की तलाशी लेनी है? तो मुझे यही बताया गया कि आप हमें कानून ना सिखाएं, हम खुद कानून है, आप एक साइड पे हो जाए, हमें घर की तलाशी लेनी है। तो मैं एक साइड पे हो गई, उसने पूरी घर की तलाशी लोगों ने ली, तोड़ फोड़ भी किया, मेरे जो ज्वेलर्स भी थे वो भी उठाए, हमारे असल सनद डॉक्यूमेंट्स वगैरह थे वो उठाए, हमारे ATM, चेकबुक, CNIC जो भी घर में पड़ा था वो सब उठाए, मेरा लैपटॉप था वो भी उठा लिया, नसीम का एक पुराना मोबाइल घर पड़ा था वो भी उठा लिया। तो फिर मुझे बोला कि मोहम्मद नसीम आपके क्या लगते हैं? मैंने यही बोला कि मेरे कजन है। मेरे कजन के अलावा मैंने कहा मेरे फियांसी भी है, मंगेतर है। तो मुझे बोला अच्छा वो हमारे कब्जे में है, आपको हमारे साथ चलना पड़ेगा। मैंने बोला कौन, किस जुर्म में मुझे आपके साथ चलना पड़ेगा और मोहम्मद नसीम क्यों आप लोगों के पास है? तो मुझे यही बताया गया कि आप चलेंगे तो वहां पे आपको पता चलेगा कि उनका जुर्म क्या था या आपका जुर्म क्या है। तो मुझे बोला कि आप चादर ओढ़ती है या बुर्का पहनती है, जो भी पहनना है पहन ले जल्दी से, आपको हमारे साथ चलना पड़ेगा। तो इतने में मैंने चादर ओढ़ ली तो उन लोगों ने मेरी आंख में पट्टी बांधी और मेरा उंगली लेके जाके मुझे बाहर गाड़ी में बिठा दिया। गाड़ी में बैठाने के बाद कोई बंदा के मेरे साथ बैठ रहा था, मैंने कहा मेरे साथ कोई भी बंदा ना बैठे। तो एक बंदे का आवाज आया कि आप जाके पीछे बैठ जाए, लड़की के साथ नहीं बैठे। तो जिस तरह कतारों के हिसाब से गाड़ियां स्टार्ट होने की आवाज आती है, उसी तरह गाड़ियों की लगातार स्टार्ट होने की आवाजें आई। गाड़ी तकरीबन 15-20 मिनट के रास्ते चला। गाड़ी 15-20 मिनट के बाद एक गेट के अंदर एंटर हुआ, गेट खोलने की आवाज हुई, फिर दूसरे गेट खोलने की आवाज हुई, दूसरे गेट के अंदर गाड़ी, फिर इसके 1 सेकंड बाद गाड़ी रुक गया। फिर मुझे बोला गया कि आप अपना उंगली दें, हम आपका उंगली लेके जाके आपको बिठाएंगे, नसीम से आपकी मुलाकात कराएंगे। मैंने अपनी उंगली दी, जाके मुझे एक कमरे में बैठा दिया। वहां पे मेरी आंखों की पट्टी खोली गई। जैसे कि मेरी आंखों की पट्टी खोली गई, उस कमरे में एक बहुत बड़ा शीशा लगा हुआ था और उस कमरे में छोटे छोटे कैमरे भी लगे हुए थे और चेयर भी थी वहां उस कमरे में बहुत सारी, और एक टेबल भी पड़ा हुआ था, सेलफोन भी रखे हुए थे और एक PTCL फोन भी था और पाकिस्तान का झंडा भी उस टेबल के ऊपर रखा हुआ था। तो मैंने यही पूछा कि नसीम कहाँ पर है?
कह रहे नसीम दूसरी गाड़ी में, हम उसको लेके आ रहे हैं। जब नसीम को लेके आए, नसीम के चेहरे पर ब्लैक कलर का नकाब लगा हुआ था और नसीम के हाथों में स्टील की हथकड़ियां थी। तो मैंने बोला नसीम ये क्या मसला है, ये लोग तुम्हें यहाँ क्यों लेके आए? फिर घर में आके घर में सारी छापा मारा, कुछ मिला नहीं, हमारे जो भी सामान थे ये वो सारे सामान और मुझे उठा के लेके आ गए यहाँ पे। तो नसीम कह रहा था कि हानी मैंने तुम्हें बोला था कि मैं लाइब्रेरी जा रहा हूँ, मैं नेशनल लाइब्रेरी जा रहा था, तो वहां पे मैं स्टडी करके मैं निकल गई कि मैंने बोला कि शायद लेट होंगी, हानि फिर चिल्लाएगी मेरे ऊपर कि मैं मुझे टाइम पर पहुंचना है। जैसे मैं वहां से निकली, मैंने 3 दिन पहले ये 125 बाइक ली हुई थी, तो मैंने देखा 2 बाइक वाले मेरा पीछा कर रहे, मैं यही समझा कि मेरे पीछे चोर पड़े हुए हैं। तो जैसे ही मैं आगे बढ़ी, ये लगातार मेरे पीछे कर रहे थे। इतने में मैंने यू टर्न लिया और कुरंगी की तरफ में चली गई। कुरंगी जो इम्तियाज ब्रिज है उसके नीचे जैसे ही मैं पहुंच गई, एक बाइक आगे से आई और एक पीछे से, और एक वीगो गाड़ी ब्लैक कलर का साथ में रुक गया। वहां पे रुक गया तो उन लोगों ने मुझे एक थप्पड़ मार के नकाब मेरे सर पे लगा के मुझे गाड़ी में बिठा दिया। फिर यहीं पर मुझे लाए, मारे, पीटा और पूछा कि किस तंजीम से तुम्हारी वाबस्तगी है, किसके लिए काम करते हो तुम, कहाँ से हो? नसीम ने बोला मैं अगर किसी तंजीम से मेरा वाबस्तगी होता, मैं किसी तंजीम के लिए काम करता, तो मैं कराची में बैठ के अपना फ्यूचर प्लान नहीं कर रहा होता, मैं LLB का स्टूडेंट नहीं होता। मुझे खुद कानून का पता है, मैं कानून की स्टूडेंट हूँ, मुझे किसी चीज से कोई वाबस्तगी नहीं है, मेरा किसी चीज से कोई वास्ता नहीं है। आप बिला वजह मुझे उठा के लेके आए हो। तो नसीम ने बोला मेरी कोई भी बात इन लोगों ने नहीं सुना। फिर मुझे बताया आपका घर कहाँ है, यहाँ पे मारा पीटा। जिस टाइम मैंने नसीम को देखा था वो लेके आए थे, नसीम के हाथों पर निशानात थे, खून के निशानात भी थे। तो नसीम ने बोला कि जब ये घर में आए थे, घर की तलाशी लेने के लिए, ये मेरी आंखों में पट्टी बांध के लेके आए थे, नकाब लगा के। एकरा यूनिवर्सिटी के सामने मेरा नकाब खोला और मैंने घर की निशानदेही की। फिर इन लोगों ने मुझे मेरे सर पर नकाब डाल दिया, मुझे गाड़ी में बिठाया और ये लोग, कुछ लोग आ गए घर की तलाशी लेने। फिर वहां से ये आपको लेके आ गए। मैंने कहा ये मुझे लेके आ गए, कह रहे कि आप लोग मुजरिम हो, आप लोगों का जुर्म में क्या जुर्म किया है हमने। फिर बोला वो बातें तो आपको बाद में बतानी पड़ेंगी। फिर इतने में उनका जो ऑफिसर था उन्होंने बोला कि नसीम को लेके गाड़ी में जाके बिठा दो और सिस्टर को जाके कमरे में बंद कर दो। तो मुझे एक कमरे में बंद कर दिया गया, नसीम को गाड़ी में बिठा के लेके गए। और अगले दिन 12 बजे का टाइम था, कोई बंदा था लेकिन जो पीट करके बैठता था, मुझसे उसी ने क्वेश्चन की कि आप किस तंजीम से ताल्लुक रखते हो, किसके लिए काम करते हो। मैंने कहा हम तंजीम के लिए काम नहीं कर रहे हैं, हम एजुकेशन कर रहे हैं। हमारा सबसे बड़ा जुर्म यही है कि हम बलोच है, और बलोचों पर वैसे ही आप लोग तो जुल्म तशद्दुद करते आ रहे हो। अभी जो मुझे पता चला है कि आप लोग एजेंसी के बंदे हो, आप लोगों ने हमें उठाया है, लेकिन आपने हमें उठा के कोई भी चीज नहीं मारा है, कि हमारा किसी से कोई वाबस्तगी भी नहीं है और हम किसी को जानते भी नहीं है। सकते हो क्योंकि वक्त आपके हालात आपके हाथ में, आप हमें मार भी रहे हो, आप हमें उठा भी रहे हो, आप हमारी मशक़शुदा लाश भी फेंक रहे हो। भले ही आप हमें मारो, हमारी मशक़शुदा लाश भी फेंक दो। जब वहां पे पूछताछ की टाइम होती थी तो चेयर पे बैठा के 2 दफा मुझे चेयर पे बैठा के मुझे करंट के शॉट भी मारते थे और बंदूक के बट से मेरे सर पे बंदूक का बट मार के 6 टांके मेरे सर पे मारते भी थे और मरने भी नहीं देते थे। अपना डॉक्टर लाते थे, फिर सर को मेरे टांके लगाए। जब बुखार होता था तो टेबलेट देने की बात होती थी तो खुद आके सर पे खड़े हो जाते थे, एक टेबलेट देते थे कि ये खाओ, इसके बाद दूसरा टेबलेट अगर मांगोगे भी नहीं मिलेगा। और नसीम को लाते थे, नसीम से मैंने पूछा था, नसीम ने बोला था इन लोगों ने मुझे मारा है, तफ्तीश की है, लेकिन मेरे पास आनी क्या है, मैं क्या इनको बता सकता हूँ, मेरा तो किसी से कोई वाबस्तगी नहीं है। तो मुझे कह रहे, उसके बाद मुझे जब 1 मंथ पूरा हो गया था तो मुझे कह रहा था कि आपको छोड़ना पड़ेगा, आपको क्या फायदा है। तो मैंने बोला मैं नहीं जाऊंगा, मैं तब जाऊंगा जब नसीम मेरे साथ होगा, जब तक आप नसीम को नहीं छोड़ोगे मैं बिल्कुल भी नहीं जाऊंगा। नसीम मुझे कह रहा था कि आनी है, जब तुम्हें छोड़ रहे तुम जाओ, या मुझे छोड़ ही नहीं रहे तो रहने दो मुझे यहाँ पे। मैंने बोला नहीं जाऊंगी। जब 3 मंथ पूरे हो गए 2019 11 अगस्त को, तो इन लोगों ने मुझे आके एकरा यूनिवर्सिटी के सामने छोड़ दिया, यहाँ पे छोड़ दिया। मैं आने के लिए तैयार नहीं थी, लेकिन नसीम ने मुझे मजबूर किया था कि आनी जब तक तुम बाहर नहीं जाओगे किसी को पता नहीं चलेगा कि हम उठाए गए हैं, मेरी आवाज को तुम दुनिया तक नहीं पहुंचा सकोगे, तुम ना ही अपने रिश्तेदारों को, ना ही मेरे घर वालों को,
किसी को भी ये बता नहीं सकोगे, ना ही तुम केस कर सकोगे। तो हम दोनों ये जिंदान की जिंदगी में रह के कैसे जिंदगी गुजार सकते? तुम पहले जाओ, ये जब तुम्हें छोड़ रहे हैं तुम जाओ, तुम करो जो कोशिश तुमसे हो सकता है तुम करो मेरे लिए। तो नसीम के कहने पर उसके 4 दिन बाद नसीम मुझसे नहीं मिला, वो मिलाने भी नहीं लाए थे, मुझे लाके एकरा यूनिवर्सिटी के सामने छोड़ दिया। छोड़ने के बाद फिर मैं मामा कदीर के कैंप चली गई। मैं मामा कदीर के कैंप उसी टाइम मैंने मामा से बोला कि मामा कदीर मुझे घर नहीं जाना है, मुझे आवाज उठाना है, मुझे केस करना है, मुझे नसीम को वापस लेके आना है। और मुझे वो आवाजें अभी तक भी याद होती है जो मैं जिंदान की जिंदगी में थी। रात के 2 बजे से लेकर 4 बजे तक जो चीखों की आवाज मुझे सुनाई देती थी, जो फरियादों की आवाज मुझे सुनाई देती थी, वो जाहिर सी मेरे अपने होंगे, मेरे भाई होंगे, मेरे बलोच होंगे, मेरे सिंधी होंगे, ये सब हमारे ही है। हम सब के खून का रंग लाल है, हम सब एक हैं। और जो हम पर जुल्म कर रहा है, जो हम पर जबर कर रहे हैं, वो यही रियासत है और हम रियासत को मान रहे हैं। हमने रियासत की पामाली नहीं की, वो रियासत की पामाली कर रहे हैं, वो हमें उठा रहा है। हम तो रियासत कानून को मानते हैं, तभी हम हाईकोर्ट जाके केस करते हैं। हम कानून मानते हैं कि कम कमीशन जाते हैं, अगर हम नहीं मानते तो हम नहीं जाते। हम मानते हैं इन चीजों को तभी तो हम जाते हैं उनके पास, वो हमें इंसाफ नहीं देते। हम जस्टिस मांगते हैं, जस्टिस मांगने से लोगों को कर्म लग गए हैं, यहाँ पे साल लगे। कभी मैं खुद 1.5 साल से जस्टिस मांग रही हूँ। हम जस्टिस मांगते हैं लेकिन हमें जस्टिस नहीं मिलता। जी, आपने बताया कि आपको जिबरी तौर गायब करने वाले लोगों की जानिब से जब आपको छोड़ा गया, तो उस वक्त उन्होंने आपको ये नहीं बताया कि वो मोहम्मद नसीम को क्यों नहीं छोड़ रहे? मैंने उसी टाइम बोला, कह रहे थे कि नसीम को हम नहीं छोड़ रहे हैं। और मैंने नसीम को बोला कि नसीम तुम्हें नहीं छोड़ रहे हैं तो मैं तुम्हें छोड़ के नहीं जाऊंगा। तो नसीम ने मुझे बोला, हानी ये मुझे छोड़ने के लिए तैयार नहीं है और तुम यहाँ बैठ के कुछ नहीं कर सकोगे, क्योंकि बाहर किसी को भी पता नहीं है कि हम लापता हैं। ये फोन हमारे होम रखते थे और जब हमारे फैमिली वालों के फोन आते थे, गार्डियन के फोन आते थे, तो यही कहते थे कि इन लोगों से आपको बात कर रहे हैं, हम क्वेटा गए हुए हैं, हम इस्लामाबाद गए हुए हैं। और जब नसीम से कोई बात करवाना होता था तो गन मेरे सर पे रखता था, जब मुझसे बात कोई करवानी होती तो नसीम के सर पर गन रखते थे। हाँ जी, जो हमारी इतलात हैं उसके मुताबिक आपने कोर्ट में पटिशन जमा कराई क्योंकि पुलिस FIR दर्ज करने से इनकारी थी। तो जब कोर्ट में अब केस है मोहम्मद नसीम का, तो कोई इस तरह की पेशी या पेशियों में कोई पेशरफ्त सामने आई है कि कोर्ट ये सुराग लगा सके कि नसीम कहाँ है और उसे गायब करने वाले लोग कौन हैं और क्यों मोहम्मद नसीम को इस तमाम तर तजुर्बात से गुजरना पड़ा है? देखिए, मेरे निकलने के अगले दिन तो बकरीद थी, उसके बाद मैं थाने गई तो थाने में मुझे यही जवाब मिला कि 3 मंथ का अरसा गुजर चुका है, हम FIR नहीं काटेंगे। फिर उसके बाद जो ये सितंबर कल शुरू हो रहा है, पिछले साल के सितंबर को मैंने जाके सिंध हाई कोर्ट में पटिशन जमा कराई थी 11 सितंबर को, और आज अब 1 साल पूरा हो रहा है। कोर्ट में हमारा केस चल रहा है, मैं अपना नहीं कहूंगा, हमारे आल में से पर्सनों का केस चल रहा है, लेकिन कोर्ट से हमें कोई रिस्पॉन्स नहीं मिलता। जब भी हम कोर्ट में जाते हैं, हम मिसिंग पर्सन, मैंने कई माओं को देखा है कोर्ट रूम में जो रोते हैं अपने प्यारों के लिए, तड़पते हैं, वहां पे बेहोश पड़ते हैं कोर्ट रूम के अंदर। लेकिन इन जजों को इतनी भी तरस नहीं आती इन माओं पर कि इनके लिए कोई कदम उठाए, कि इनके लिए कोई सुनवाई करे। जब भी हम कोर्ट 11 महीने बाद नसीम का जो FIR है वो 11 महीने बाद काटा गया, और रात के 1-1 बजे 2-2 बजे में ताने पर चीखती चिल्लाती रहती थी, मेरा कोई सुनता नहीं था, FIR नहीं काटता था। कोर्ट में जाती हूँ, कोर्ट में जब पिछला हियरिंग हुआ था मैं गई थी वहां पे, तो मुझे कोर्ट में जस्टिस साहब ने खुद एक लेटर दी थी कि बच्ची ये लेटर आया हुआ है लांडी जेल की तरफ से कि आपका बंदा जेल में नहीं है। तो उसी टाइम मैंने जज साहब से यही सवाल किया, जज साहब मैंने आपको नहीं बोला था और मेरी पटिशन में भी मैंने ये नहीं लिखा था कि मेरे बंदे को पुलिस उठा के लेके गया है, मेरे बंदे को आपके रियासत वाले, आपके रियासत के ओहदेदार उठा के लेके गए हैं। उसकी सबसे बड़ी सबूत मैं खुद हूँ,
آپ نے اسکریچ مانگے تھے. میں جن جن لوگوں کا چہرہ مجھے یاد تھا ان کے اسکریچ بھی بنا کے میں نے کورٹ میں جمع کرائے ہیں. میرے بندے کو خفیہ ادارے والے اٹھا کے لے کے گئے ہیں. وہی ادارے والے مجھے بار بار فون کرتے ہیں, مجھے دھمکیاں دیتے ہیں. جب میں گزر رہی ہوتی ہوں تو فقیر کے صورت میں آتے ہیں یا بیکاری کے صورت میں آتے ہیں, میرے سامنے مجھے دھمکیاں دے کے چلے جاتے ہیں. میں کورٹ میں آ رہی ہوتی ہوں, مجھے گاڑی سے مارنے کی کوشش کی جاتی ہے. میں پریس کلب کے سامنے احتجاج کر رہا ہوتا ہوں تو وہیں پر بھی مجھے مارنے کی کوشش کی جاتی ہے. میں جیسے ہی پہنچتی ہوں کورٹ روم میں تو مجھے ان کے میسیجز آتے ہیں کہ آپ پہنچ گئے کورٹ روم میں. ابھی دیکھیں ہمارے انسان ہیں جیتے جاگتے جو لاپتہ ہیں. آپ کہتے ہو کہ یہ فلانا کی طرف سے آیا ہے, آپ کا بندہ جیل میں نہیں ہے, تو ہمارا بندہ جیل میں نہیں ہے, وہ کہاں گیا؟ اسے زمین نگل گئی, آسمان کہاں گیا؟ اٹھا کے لے کے جاتے ہیں تو آپ کے ریاست والے جو نقاب فروش ہیں جو آ کے ہمارے گھروں میں ہمارے چادر اور چاردیواری کو پامال کر کے ہمارے بندوں کو اٹھا کے لے کے جاتے ہیں. آج کل تو ہماری عورتوں کو بھی اٹھا کے لے کے جا رہے ہیں. اس کی سب سے بڑی ثبوت میں خود ہی ہوں کہ مجھے بھی اٹھا کے لے کے گئے تھے. اور اس کے بعد آپ کہتے ہو کہ آپ کا بندہ جیل میں نہیں ہے. میرا بندہ جیل میں نہیں ہے, آپ کے ریاست والوں کے پاس نہیں ہے, تو کہاں پر ہے؟ اس کا سوال جسٹس ہی ہمیں دے دے, چیف جسٹس ہی ہمیں بتائے کہ ہمارے اتنے سارے لوگ جو ہزاروں کی تعداد میں لاپتہ ہے وہ کہاں گئے, وہ کس کے پاس ہیں؟ اور ہمارے لوگ جیتے جاگتے لاپتہ ہو رہے ہیں. اور جج صاحب سے میں نے صرف سمپل سی یہ کوشچن کی تھی کہ ہمارے پیارے لاپتہ ہو رہے ہیں, انہیں ریاست والے گھروں سے اٹھا کے لے کے جا رہے ہیں اور ہماری آنکھوں کے سامنے سے. آپ کے بچے کا کوئی قیمتی کھلونا کھو جائے یا آپ کے گھر میں کوئی قیمتی چیز غائب ہو جائے تو اس عالم میں آپ کیا کریں گے؟ ہمارے تو جیتے جاتے انسان ہیں. آپ جیسے بھی کریں, مجھے جسٹس چاہیے, میرے بندے کو لا سکتے ہو یا مجھے دلوا سکتے ہو, اس نے کوئی جرم کیا ہے لائے, کٹہرے میں ہمارا وکیل ہے, ہمارا کیس لڑے گا. اگر ظلم ثابت ہوا آپ لا کے اس کو پھانسی بھی دے, ہماری آنکھوں کے سامنے, ہمیں منظور ہے. لیکن اس طرح یہ زندان کی زندگی ہمیں منظور نہیں ہے. یہ کسی بھی قانون میں, کسی بھی آئین میں یہ چیز نہیں لکھا ہے. اگر آپ دیکھیں کسی بھی کنٹری میں جائیں, سب سے پہلے جو بندہ مجرم ہوتا ہے اس کے جرم کو ثابت کرنا پڑے گا. اگر واقعی میں وہ مجرم ہے پھر اس کو جیل ملے گی, پھر اس کو اٹھایا جائے گا. اس طرح نہیں ہے جو یہ مدینے کی ریاست ہمارے ساتھ کر رہی ہے. جی ہانی, آپ نے عدلیہ سے بھی رجوع کیا اور کوئی سنوائی نہیں ہوئی, اور آپ محمد نسیم کی بازیابی کے لیے سراپا احتجاج ہیں, تو کیا کبھی دوران اس احتجاج آپ کو کوئی مسئلہ یا کوئی مشکل پیش آئی؟ تو میرے گھر میں آئے تھے, گھر میں اکیلی میں رہتی ہوں, گھر کو میں نے تالا لگایا تھا. وہ آئے تھے, ہمیں آنی چاہیے, آنی کہاں پر ہے, ہمیں آنی سے کام ہے, آنی کا مسئلہ ہے. تو گھر والوں نے بولا آنی یہاں پر نہیں ہے, وہ کراچی پریس کلب کے سامنے بیٹھی ہوئی ہے, آپ لوگ جائیں کراچی پریس کلب کے سامنے, آنی آپ کو وہیں پر ملے گی. تو بولا کہ ہم گھر کا تالا توڑیں گے, ہم گھر کی تلاشی لیں گے. تو مالک مکان نے اور گھر کے سامنے جو دکان والا ہے ان لوگوں نے بولا کہ ہم آپ کو گھر کا تالا توڑنے بالکل نہیں دیں گے, کیونکہ گھر میں آنے کی کوئی ضروری چیز ہو یا کوئی سامان ہو گم ہو جائے, کل کو وہ یہ نہیں کہے گا کہ کسی بندے نے آ کے یا کہ پولیس کی طرف سے کہ ریاست کی طرف سے کسی نے آ کے توڑا ہے یا سامان گم ہو گیا ہے. تو بات ہم پڑوسیوں پر آئیں گے کہ آپ پڑوسیوں نے میرے گھر کی پیروی نہیں کی یا کہ میں موجود نہیں تھی, پڑوسیوں نے آ کے میرے گھر سے کوئی سامان اٹھایا ہے. تو آپ کو اگر آنی چاہیے تو آپ لوگ جائیں کراچی پریس کلب کے سامنے, آنی وہیں پر ہوتی ہے. کبھی کبھار آنی تو پوری رات پر بھی وہیں پر احتجاج کر رہی ہوتی ہے, لیکن ہم آپ کو گھر کا تالا توڑنے نہیں دیں گے. یہ مسئلے ہوتے. اس کے بعد شازیہ کو بھی پتا ہے کہ مجھے راستے سے میں بھی اٹھانے کی کوشش کی گئی تھی, اور اگر میں دیکھوں ان لوگوں کی طرف سے تو روزانہ آئے دن, ابھی میرے جب میں کراچی پریس کلب کے سامنے سے آئی تھی, ابھی آپ لوگوں سے رابطے سے پہلے 20 منٹ پہلے بھی مجھے کال کر کے دھمکی دی گئی تھی. میں دیکھو کوئی جرم نہیں کر رہی ہوں, نہ ہی میں کوئی مجرم ہوں, میں اپنا حق مانگ رہی ہوں اور میں ایک انسان کی زندگی کے لیے آواز اٹھا رہی ہوں جو ان لوگوں کے ادارے کے پاس ہے, وہ خفیہ ادارے والوں نے اپنے پاس رکھی ہے. اگر اس کے لیے مجھے اگر دوبارہ اٹھایا بھی جائے, جس طرح مجھے کہتے ہیں کہ آپ کو دوبارہ بھی اٹھا کے لے کے جا سکتے ہیں, پھر آپ اپنے ذمہ دار خود ہو, بالکل بھی اٹھا کے لے کے جائیں, مجھے اس چیز کی بالکل بھی کوئی ڈر نہیں ہے. اگر میں ڈر جاتی
तो मैं पूरी रात कराची प्रेस क्लब के सामने इनाम अब्बासी, सिंधी भाई है उनके साथ और शाजिया है, इन लोगों के साथ मैं पूरी रात कराची प्रेस क्लब के सामने खड़ी होकर एहतजाज नहीं करती। जो यहाँ पे बारिश हो रही है, आंधी है, तूफान है, जो भी है, मैं आवाज उठा रही हूँ और एहतजाज कर रही हूँ। और मेरा एहतजाज सिर्फ एक फर्द के लिए नहीं है। नसीम वाकई मेरा कजन है, मेरा मंगेतर है, लेकिन मैं हर उस भाई के लिए एहतजाज करूंगी और करती रहूंगी कि जो बेगुनाह जिंदानों में है। और उन माओं को मैं देख रही हूँ और उन माओं की आंसू भी मैं देख रही हूँ तो किस तरह अपने प्यारे लाडले बेटों के लिए तड़प रहे होते हैं। नाज़रीन, जिबरी गुमशुदगियों में अमूमन रियासत खुद मुलविस होती है, इसलिए पाकिस्तान में आपको मेन स्ट्रीम मीडिया इस मसले पर बात करने से कासिर नज़र आती है। हमने कोशिश की कि जिबरी तौर गायब किए गए अफराद के लवाहिकीन के बयानात आपके सामने रखें। उनकी बातें सुनने के बाद यकीनन आपको ये महसूस हुआ होगा कि रियासती अदलिया आइनी और इंसानी हकूक़ की तहफ़्फ़ुज़ की अपनी ज़िम्मेदारियों में नाकामयाब नज़र आती है। अब किसी ऐसी सूरत हाल में जहाँ रियासत किसी शहरी को जिबरी तौर गायब करती है और रियासती अदलिया उसे और उनके लवाहिकीन को इंसाफ की फराहमी में नाकाम होती है, तो ऐसी सूरत हाल में उनके पास इंसाफ के असूल के दीगर कौन से कानूनी ज़राए रह जाते हैं। ऐसे में आलमी इंसानी हकूक़ की तंजीमें क्या किरदार अदा कर सकती हैं और अक़वाम मुत्तहिदा की वर्किंग ग्रुप अगेंस्ट इनवॉलंटरी एंड इनफोर्स्ड डिसअपीयरेंसेस क्या किरदार अदा कर सकती है, और कोई भी ख़ानदान अपने गुमशुदा फ़र्द का केस इस वर्किंग ग्रुप के पास कैसे रजिस्टर करवा सकती है, और ये वर्किंग ग्रुप किसी भी मुल्क पर कितना असर रसूख रखती है। इन तमाम मौज़ूआत पर हम कोशिश करेंगे कि आगे जाकर एक तफसीली प्रोग्राम मुनक्किद करें। तब तक मुझे कंबर मालिक और मेरे को होस्ट खुर्शीद करीम और हमारे टेक्निकल डायरेक्टर और प्रोड्यूसर नबी बख्श बलोच को इजाज़त दें। मिलते हैं अगले हफ्ते इन्हीं औकात में। हमारे साथ जुड़े रहने के लिए आप सबका बहुत शुक्रिया।